अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। एक कौमी लिहाफ में से एक ठिठुरती हुई आवाज़ बरामद हुई। क्या है खाला? कौमी ने लिहाफ में मुंह दिए हुए ही धाड़ कर पूछा। कौमी पुत्र, ज़रा देख तो बरसाती में कोई लकड़ी बची है? असर के वक्त से लेकर अब तक खाला ने कमोबेश 16वीं दफ़ा ठिठुरते और कांपते हुए पूछा था। खाला का बार बार लकड़ियों के बारे में सवाल करना कौमी को बुरी तरह तपा गया। खाला, 1001 मरतबा तो बता चुकी हूँ कि सुबह चूल्हा जलाने के लिए लकड़ी रखी है। कल दहशत खान से कहूँगी कि बालन काट कर दे जाए। ये कमीना भी ना जाने बगैर बताए कहाँ दफान हो गया है। दहशत खान कहाँ गया है? खाला ने सर्दी से ठिठुरते हुए खुद को लिहाफ में मजीद दबा लिया था, मगर ठंड भी ऐसी थी कि हड्डियों गठरियों में घुसी जा रही थी। बाहर बर्फबारी की शिद्दत में जैसे ही इजाफा होने लगता, कमरे की छत और दीवारें तक बर्फ का ब्लॉक बन जाती। ऐसे मौसम में लकड़ी उन जैसे सफ़ेद पोशों के लिए किसी नेमत से कम नहीं थी। पहले तो दहशत खान खासी जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए रोज़ाना ही बालन तकरीबन ले आता था, मगर पिछले 1-2 रोज़ से वो भी ना जाने कहाँ था। कोमी, खाला ने एक मरतबा फिर नहीफ सी आवाज़ में पुकारा। कोमी ने कोई जवाब नहीं दिया। पुत्र, सो गई हो क्या? बोलो खाला, कानों से सुनती हूँ। इस हाड़ की ठंड में भला नींद आएगी? लिहाफ से एक सुलगती हुई आवाज़ बरामद हुई। दहशत खान इतने रोज़ से कहाँ है? खाला की सुई अब दहशत खान पर अटक चुकी थी और अब कोमी जानती थी कि ना जाने कितने ही घंटे दहशत खान की गर्दान होगी। मुझे बतला कर नहीं गया। वो जल भुनकर बोली। कहीं बीमार ना पड़ गया हो? बगैर बताए तो कहीं नहीं जाता। खाला के लहजे में वाज़ेह परेशानी थी, और इस परेशानी की असल वजह ये थी कि अगर दहशत खान सवेरे भी ना आया तो लकड़ियाँ कहाँ से आएंगी? अंगीठी कैसे जलेगी? चूल्हा कैसे चलेगा? अरे, ये तो मैंने भी ख्याल नहीं किया। कहीं वो बीमार ना हो। कौमी सोच में पड़ गई। नमूनिया हुआ होगा, पिछले साल भी हुआ था। खाला बेहद वसौक से बोल रही। अल्लाह ना करे वो दहल कर रह गई। दहशत खान बीमार हुआ तो सचमुच हमारी कुल्फ़ी जम जाएगी खाला। अब मैं कम अज़ कम कुल्हाड़ी लेकर दरख्त काटने तो नहीं जाऊंगी। उसने गोया वार्निंग दे डाली थी। रब खैर करे, खाला ने लरजती आवाज़ में कहा। तो सुबह उसके घर पता करके आना। जाऊंगी, ज़रूर जाऊंगी। अब सो जाओ खाला। कोमी ने शायद करवट बदल ली थी। चारपाई के चिरचराने की आवाज़ आई थी। नींद नहीं आ रही पुत्र? खाला ने गोया बेबसी की आह भरी। ये ठंड तो लगता है मेरी रज़ाई में घुस गई है। तो मैं क्या करूं? कोमी को भी गुस्सा आ गया। वैसे भी उसका गुस्सा तो नाक पर धरा रहता था। मुझे चाय बना कर दे। चीनी नहीं है, कोमी ने सुलग कर कहा। बगैर चीनी के पी लूँगी, पहले भी तो पी है। यहाँ कौन सी चीनी की बोरियाँ धरी रहती हैं? खाला ने सुलझे हुए अंदाज में जताया। मेरे बाप की शुगर मिल चलती है ना, बोरियाँ मैंने स्टोर कर रखी हैं बुरे वक्त के लिए। वो कभी कोई भी उधार रखने की कायल हरगिज़ नहीं थी। वो मुंशी तो अपने जोगा नहीं था। कोई एक काम भी सीधा नहीं था मेरे बाप में, इसलिए रब ने उसे रिस्क भी तरसा तरसा कर दिया था। कमबख्त ना शुक्रा बेकदरा। खाला हमेशा वाला राग अलापने के लिए फुल मूड में आ चुकी थी। तो बस करो खाला, बख्श दो मेरे बाप को। उसकी रूह दिल मिला रही होगी। कोमी को हंसी आ गई। वो क्या जहन्नुम में सड़ रहा होगा? तुम तो गोया अब्बा से मुलाकात करके आई हो खाला। कोमी ने सुख का सांस लिया था कि खाला का ध्यान बढ़ गया है। कोमी, आज बहुत ठंड है ना? वो सादगी से कह रही थी। बचते दांत और कपकपाता वजूद किसी और बात को सोचने ही कहाँ दे रहे थे। सुबह शाम बर्फ पड़ती है, ठंड तो होगी ही। कुछ सोचकर कोमी लिहाफ हटाकर उठ बैठी। कमरे के एक कोने में दादी के वक्त की एक बहुत पुरानी पेटी रखी थी। वो शटर पटर करती पेटी तक आई। पेटी के ऊपर से सामान उतारा। लकड़ी की संदूकची, प्लास्टिक की टोकरी जिसमें धुले हुए कपड़े रखे थे, पानी का कूलर, शहर से मंगवाई गई नई इस्त्री और खाला की दवाइयाँ वगैरह। फिर पेटी खोलकर एक और रज़ाई निकाली और खाला के ऊपर फैला दी। कोमी पुत्र, ये तूने क्यों निकाली? अगर कोई मेहमान आ गया तो क्या पड़ोसियों से मांगेंगे? नई मखमली वेलवेट की रज़ाई है, लेके मेरे ऊपर डाल दी। खाला ने नरम और भारी सी चीज़ खुद पर महसूस करके लिहाफ से मुंह बाहर निकाल कर देखा था। इसे तबरुक समझ कर रखना था। घर में नया बिस्तर तो लाजमी होना चाहिए। हमारी क्या बिसात कि किसने आकर रहना है खाला? अगर कोई आ भी गया तो एक बिस्तर तो रखा ही है। वो इत्मीनान से दोबारा लिहाफ में घुस गई। अगर एक से ज़्यादा मेहमान हुए तो तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। अब आराम से सो जाओ खाला। कोमी ने बेजारी से कहा। नींद आए तब तो सोऊं। खाला इससे भी ज़्यादा बेजार थीं। क्यों? अब क्या मुसीबत है? ठंड का इंतज़ाम तो कर दिया है। कोमी ने नागवारी से कहा। दिल घबरा रहा है। खाला ने एक और शगुफा छोड़ा।
मैं क्या करूं, ठंड का इलाज तो कर दिया है, इस घबराते उड़ते दिल का क्या करूं। कोमी को गुस्सा आ गया। साफ पता चल रहा था खाला जानबूझकर गुफ्तगू को तूल दे रही हैं ताकि नींद की रस्सियां कोमी सो ना जाए। कोमी, ओ कोमी, खाला ने 2-3 मरतबा आवाज़ लगाई थी मगर कोमी भी शायद जानबूझकर सोती बन गई थी। एक तो आंख बंद करते ही धत हो जाती है। सुन तो, खाला ने गोया इल्तिजा की। क्या है खाला, खुद तो दिन को लिहाफ में दुबक कर सोती रहती हो, मुझे मुर्ग की बांग के साथ उठना होता है, पता होता है तुम्हें फिर भी। वो लंबी लंबी जमाइयाँ रोकते हुए नागवारी से बोली। मेरा दिल फड़क रहा है, ज़रा उठकर देख तो। खाला ने लजाजत से कहा। ना मैं हकीम हूँ ना डॉक्टर, तो फिर कैसे सीने के अंदर फड़कते दिल को देख कर बताऊँ कि रात के इस पहर ये क्यों फड़क रहा है। वो आजिज़ी से बोली। मुझे कुछ खाने को दे, शायद भूख की वजह से घबराहट हो रही है। खाला ने घबराहट का असल सबब बयान कर ही दिया। तुम्हारा मैदा रात दिन नहीं देखता, बस मचल जाता है कुछ न कुछ खाने को। कोमी की बेजारी अरूज पर पहुंच गई। चल रहने दे, खाली पेट पहाड़ जितनी रात गुजार लूंगी। खाला ने खुद पर मजलूमियत तारी कर ली। क्या दूं, वो सोच में पड़ गई। अंडा तो असर वक्त खा लिया था, अब आपने पापे भी चाय के साथ नोश फरमा लिए थे। टीन में देखना, मीठे बिस्किट रखे होंगे। खाला की यादाश्त खाने पीने के मामले में गजब की थी। देती हूँ। गर्म लिहाफ से निकलना किसी अजाब से कम ना था, मगर खाला भी बगैर परवाह किए रात दिन उसकी परेड करवाती रहती थी। कोमी ने टीन खोलकर अंदर झांका। निम्को और थोड़ी सी मूंगफली भी रखी थी। 2 अदद कच्चे अंडे भी थे। खाला के नाश्ते के लिए उसकी फिक्र हल्की हो चुकी थी। एक प्लेट में बिस्किट निकालकर उसने खाला को थमाए और फिर खुद चारपाई की तरफ बढ़ने लगी थी जब खाला ने मरी मरी आवाज़ में कहा, सूखे बिस्किट हल्क में फंस जाएंगे, पानी दूं? उसने जानबूझकर जग उठाकर गिलास में पानी भरा। ठंडा ठार पानी पीकर मैंने मरना है? खाला ने शायद मुंह फुला लिया था, तो फिर वो खुशियानी रह गई थी। जानती थी कि खाला को चाय की तलब सता रही है। मुझे चाय बना कर दे, उन्होंने बच्चों की तरह मचल कर कहा, बगैर चीनी के। उसने तवील सांस खारिज की। आपके हलक से मीठे के बगैर चाय उतर जाएगी तो क्या हुआ? खाला ने उसके सारे बोदे बहाने चुटकी में उड़ा दिए। मीठे बिस्किट जो है बना देती हूँ। वो जल्दी भूनती बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई। बावर्ची खाने का दरवाज़ा बरामदे में खुलता था। वो बाहर निकली तो शदीद यख बस्ता हवा ने उसके बदन को ठठरा कर रख दिया था। बर्फ रोई के गालों की तरह आसमान से गिर रही थी। छोटा सा सहन जिसकी छोटी छोटी 4 दीवारी के पार का मंजर भी खामोश और अंधेरे में डूबा हुआ था। वो तकरीबन भागते हुए बावर्ची खाने में घुस गई। दरवाज़ा भी बंद कर लिया, मगर आग जलाने में उसे हमेशा की तरह दिक्कत का सामना करना पड़ा था। लकड़ियाँ अगरचे सूखी हुई थीं, ताहम सर्दी की शिद्दत के बाइस उनमें मौजूद नमी की वजह से आग जलाना मुश्किल था। थोड़ा सा तेल डाला, तब जाकर आग रोशन हुई थी और कुछ देर बाद सुकून देने वाली हरारत ने ठंड की शिद्दत में कमी कर दी। खाला के बड़े से पसंदीदा प्याले में चाय डालकर वो कमरे में दाखिल हुई तो खाला को अपना मुंतजिर पाया। इतनी देर लगा दी, खाला ने तंजिया कहा। मैंने समझा चाय चढ़ाने लंदन गई हो, गैस के चूल्हे पर बनाकर ला रही हूँ, इसलिए देर हो गई। वो गीली लकड़ी की तरह सुलग गई। अपने लिए भी बना लाती। खाला चाय की तरफ मुतवज्जो थी। मुझे रात भर जाग कर पहरा नहीं देना। वो रज़ाई में दुबक गई थी। एक बिस्किट ही खा ले, मुझे कुछ भी नहीं खाना। नखरे करने लगी हो? नहीं, वो तंजिया बोली। अच्छा। खाला बुरी तरह खुश हो गई। ठीक है, देर तक बातें करेंगे। ये मुआ भुरभुराया आता भी बाद में है, नींद पहले चुरा लेता है। रातों पर नींद तारी होने लगी। कैसी बातें? हर किस्म की। खाला सोचों में गुम हो गई। कोमी, दहशत खान की माँ को फिर से 7वां महीना है। मौजू गुफ्तगू कोशिश के बाद उन्होंने ढूंढ ही लिया था, तो मैं क्या करूँ? वो गनुदगी में चली गई। यहाँ की औरतों की तो मत ही मारी गई है। 2 माह बाद बेटी भी बच्चा जनेगी और माँ भी। दोनों का चिल्ला आगे पीछे होगा। फिटे मुँह। खाला ने आखिरी बिस्किट चाय में डबोया था, मगर बदकिस्मती से वो चाय में ही रह गया। हाय, ये क्या हुआ? कैसे निकालूं? वो सख्त बदहवास हो गई। कोमी, ओ कोमी। खाला ने यके बाद दिगरे कई आवाज़ें दी। कोमी, मर गई है क्या? सुनती क्यों नहीं? खाला को सख्त ताव आ गया, मगर वो टस से मस ना हुई। देख तो, बिस्किट चाय में डूब गया है, अब क्या करूं? वो बेहद गमज़दा थी। जवाब निदारद। वो सचमुच सो चुकी थी। मुझे और देना। खाला को लगा कि वो सोई नहीं, सोने का नाटक कर रही है। देखूं खुद उठती है कि लगाऊं 2 हाथ। इन्हें शदीद गुस्सा आ गया। ज़रा सा झुककर नीचे से जूता उठाया था, फिर कुछ सोचकर दोबारा रख दिया। वो तो लिहाफ में दबी हुई थी। उन्होंने दाएं बाएं देखा। चारपाई के पास उनकी लाठी पड़ी थी, जो हमेशा उनके करीब ही रहती थी। लाठी उठाकर लिहाफ के ऊपर दे मारी। कोमी दहल कर उठ बैठी थी। क्या हुआ खाला? हाय रब्बा, मेरे ऊपर क्या गिरा? वो बदहवासी में इधर उधर देखने लगी। प्याले पर नजर गई तो गोया सब कुछ समझ में आ गया। अब क्या है? कच्ची नींद की सुर्खी लिए आंखें गजबनाक हो गईं। ये प्याले में बिस्किट गिर गया है, कैसे निकालूं? उन्होंने मासूमियत से कहते हुए प्याला आगे कर दिया। मुझे नहीं पता। वो तकिए पर सर रखकर दोबारा लेट गई।
دماغ ایک دم چکرا کر رہ گیا تھا۔ وہ کیا کہتے ہیں جس سے تو حلوہ کھلاتی ہے مجھے اور دلیا بھی؟ انہوں نے بہت زور ڈالا تھا ذہن پر، مگر کمبخت کا نام یاد ہی نہیں آیا۔ چمچ قومی چارپائی سے اٹھ گئی، جانتی تھی جب تک ان کی مطلوبہ چیز نہ ملی اسی طرح وقفے وقفے سے آوازیں لگاتی رہیں گی۔ باورچی خانے کے بجائے اس نے بڑے سے خاکی ڈبے کو کھول کر پلاسٹک کے ڈنر سیٹ کا نیا چمچ نکال کر دیا۔ یہ کیوں دیا ہے؟ یہ برتن تو مہمانوں کے لیے ہیں۔ خالہ نے ہمیشہ کی طرح جمع خرچ کرنا شروع کر دیا۔ فی الحال اپنا کام چلاؤ اس چمچ سے۔ وہ غصے سے پھنکاری۔ غصہ کیوں کھاتی ہے؟ سو جانا۔ خالہ نے نرمی سے ٹوٹے ہوئے بسکٹ کو چائے میں سے نکال کر کھا لیا تھا، پیالہ بھی خالی کر کے رکھ دیا۔ اب وہ اطمینان سے لیٹ چکی تھیں، ان پر اونگ طاری ہونے لگی تھی۔ قومی نے بھی سکون محسوس کیا۔ قومی نے غصے سے پلنگ پر کروٹ بدل لی۔ نہ جانے رات کے تیسرے پہر کا کون سا وقت تھا جب دروازے پر شدید قسم کی دستک ہوئی۔ یوں لگتا تھا جیسے دروازہ کھٹکھٹانے والا اسے توڑنے کے ارادے سے آیا ہے۔ یہ کون آ گیا؟ دونوں ہی ہڑبڑا کر اٹھ گئیں۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ قومی نے پاس رکھا چھوٹا سا ٹائم پیس اٹھا کر وقت دیکھا۔ کوئی ضرورت نہیں دروازہ کھولنے کی۔ خالہ پر شدید خوف طاری تھا، کوئی چور اچکا نہ ہو۔ چور اچکا دیوار پھلانگ کر آتا ہے، دستک تو نہ دیتا۔ نہ جانے کون ہے؟ قومی خود فکر مند تھی۔ ڈاکو ہوں گے۔ خالہ کو گویا پکا یقین تھا۔ ہمارے گھر سے کیا لوٹیں گے؟ وہ استہزائیہ ہنسی۔ کیوں؟ یہ قیمتی استری، یہ نیا نکور ڈنر سیٹ، تمہارا قیمتی لحاف ساجدہ، قومی کی ماں کی سلائی مشین، یہ پتیلیاں، دیگچہ، یہ نیا کور بستر۔ خالہ نے گھر کی قیمتی چیدہ اشیاء انگلیوں پر گنوا دی۔ ڈاکوؤں کے معیار بدل گئے ہیں خالہ، اب وہ کیش مانگتے ہیں، زیور اور نقدی لیتے ہیں۔ قومی کا دھیان ابھی تک بجتے دروازے کی طرف تھا۔ باہر اس قدر برف پڑ رہی ہے، کون احمق ہے آخر؟ یہ کوئی وقت ہے نرم گرم بستروں سے نکلنے کا؟ وہ مسلسل بول رہی تھی تاکہ خالہ کا خوف کچھ کم ہو، کوئی مسافر یا پردیسی نہ ہو۔ قومی کی سوئی ایک جگہ اٹک گئی۔ میں دیکھتی ہوں، رک جا قومی۔ خالہ پکارتی رہ گئی۔ قومی نے چٹخنی گرا دی تھی۔ اری، یہ میری لاٹھی بھی ساتھ لے جا۔ میں کسی کو قتل نہیں کر سکتی خالہ، وہ بجتے دانتوں کو سختی سے ایک دوسرے پر جماتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اور کوئی بے شک تیری گردن مروڑ کر دروازے پر ہی پھینک جائے تو کوئی خرابی ہوگی، بہتر یہی ہے چپ چاپ اندر آ جاؤ۔ صبح تک تو ویسے بھی برف میں دفن ہو چکی ہوگی، آخری رسومات پر جو پیسے خرچ ہونے ہیں ان کی تو بچت ہوگی۔ خالہ بڑبڑا رہی تھیں۔ قومی باہر نکل آئی۔ ایک دفعہ پھر کڑا امتحان۔ آج کی رات تو اس کی اچھی خاصی پریڈ ہو گئی تھی۔ سفید برف نے زمین کا چہرہ چھپا رکھا تھا۔ آنگن میں لگے پودے تک برف کی چادر میں چھپے ہوئے تھے۔ کونے میں ایک طرف نل لگا تھا جس کا پانی بھی یقیناً اس وقت برف ہو رہا تھا۔ وہ ان پہاڑوں کے درمیان زندگی کے بہت سال گزار چکی تھی۔ برف سے اور ان سنگلاخ پہاڑوں سے آج تک قومی کو خوف محسوس نہیں ہوا تھا۔ وہ خود کو ان پہاڑوں کی بیٹی سمجھتی تھی۔ اس کے مزاج میں بھی پتھروں کی سی سختی تھی۔ وادی کے لوگ اس کے منہ لگنے سے کتراتے تھے، بچے اسے دیکھ کر گھبرا جاتے۔ سرد علاقے کی باسی کومل بختیار کا مزاج بھی اس برف کی طرح سرد تھا، ٹھٹرا دینے والا، لہو تک کو منجمد کر دینے والا۔ نرم اور گرم جذبات اس پر اثر نہیں کرتے تھے کیونکہ اس کا دل ایک وسیع سرد خانہ تھا جس کے عین وسط میں کسی کی قبر بنائی گئی تھی۔ اس قبر کی نرم مٹی پر اس کے وہ آنسو گرتے تھے جنہیں زمانے کی نظر سے چھپا کر وہ چپکے چپکے بہاتی تھی۔ دروازے پر دستک کی رفتار میں کمی آتی چلی گئی۔ قومی عین دروازے کے سامنے رک چکی تھی۔ اس نے کنڈی پر ہاتھ رکھا تھا اور اپنے مخصوص سرد لہجے اور پھاڑ کھانے والے انداز میں پوچھا، کون؟ یا اللہ تیرا شکر کسی انسان کی آواز تو سنائی دی ہے۔ دوسری طرف سے آتی مردانہ آواز میں تشکر کی نمی تھی۔ کون ہے؟ قومی نے اپنا سوال دہرایا۔ مسافر، بڑی عاجزی کے ساتھ کہا گیا تھا۔ پناہ چاہیے؟ جی۔ آواز میں شدید قسم کی کپکپاہٹ تھی۔ مجھے دہشت خان نے ادھر بھیجا ہے۔ ساتھ وضاحت بھی کی گئی تھی تاکہ کوئی شبہ نہ رہے۔ اچھا۔ قومی کو گویا بے ساختہ خوشی کے احساس نے چھوا۔ کمرے میں ٹھہرو گے؟ جی ہاں۔ کیا نام ہے تمہارا؟ سرخیل خان عرف سرخیل خان۔ سبھی سرخیل خان کے نام سے پکارتے ہیں، ان کی ساری کے ساتھ ٹھٹھرتے ہوئے وضاحت کی گئی۔ ہاں تو سرخیل خان، کرایہ کتنا دو گے؟ گیٹ پر کھڑے کھڑے وہ حساب کتاب کرنے لگی تھی۔ ایک کمرے کا 1500۔ سرخیل خان نے قدرے جھجک کر کہا۔ دروازہ تو کھولیے محترمہ، 1500 کم ہے، تم روٹی بھی تو ادھر سے کھاؤ گے۔ اس کے 1500 الگ، وہ بھی پکی منیجر تھی۔ ٹھیک ہے جناب، اندر تو آنے دیں۔ بڑی شائستگی سے درخواست کی گئی تھی۔ کہاں سے آئے ہو؟ ایک اور سوال۔ کوہاٹ سے۔ کب تک رہو گے؟ انٹرویو کا آغاز ہو چکا تھا۔ کام دھندا کرتا ہوں۔ کیا کام؟ کیا شہر میں لنڈا لگاؤ گے؟ اس سے پہلے 2 لوگ ایسے رہائش پذیر تھے جو لنڈے کے کاروبار سے منسلک تھے۔ وہ اپنا سیزن چمکا کر کسی اور شہر روانہ ہو گئے تھے اور قومی کے آمدن کا ذریعہ ٹھپ ہو کر رہ گیا تھا۔ نہیں، میں نے شہر سے کچھ فاصلے پر زمین خریدی ہے، گیس اسٹیشن بناؤں گا، کام شروع ہو چکا ہے۔ وہ شاید رو دینے کو تھا مگر اتنا اندازہ ہو گیا تھا کہ انٹرویو دے بغیر دروازہ نہیں کھلے گا، چاہے وہ سردی کی شدت سے کلفی بنے یا برف کا گولا۔
गैस स्टेशन उसने चंद लम्बे गौर व फिक्र में ज़ाया किए। गाड़ियों में गैस भरोगे? यही समझ लें। पहले कहाँ रहते हो? एक और सवाल। शहर में होटल में कमरा बुक करवाया था। सुरखेल खान का दिल चाह रहा था कि अपना सर इस लोहे के फाटक से दे मारे। किराया ज़्यादा होगा ना, इसलिए इधर को दौड़े हो? कोमी ने तंसिया कहा। 1500 में इतना अच्छा ठिकाना मिल जाए तो और क्या चाहिए। जी नहीं, इस जगह मेरे गैस स्टेशन से करीब है, आने जाने में बहुत वक्त लगता था, इसलिए यहाँ आया हूँ आपको जहमत देने के लिए। वो दिल मिलाकर बोला। नहीं, जहमत कैसी? कोमी ने शान बेनियाजी से कहा। ये बताओ, छड़े छांट हो? अल्लाह ना करे पूरा खानदान रखता हूँ। वो बुरा मान गया। कितने बच्चे हैं? कोमी ने शायद आखिरी सवाल पूछा था। उसकी तसल्ली हो चुकी थी। बच्चे? वो सोच में गुम हो गया। बहुत ज़्यादा हैं क्या? गिनने लगे हो? कोमी ने अपने असली मुंह फट अंदाज में जताया। एक भी नहीं। सुरखेल खान को भी गुस्सा आ गया। शादी होगी तो बच्चे होंगे ना। वो गोया फट पड़ा। तुम्हारी शादी नहीं हुई? सदमे के मारे कोमी के मुंह से फटी फटी आवाज़ निकली। नहीं। वो फाड़ खाने को दौड़ा। अच्छा। कोमी सोचकर बोली, तुम यहाँ रहने के अहल नहीं हो सकते। हम छड़ों को कमरा किराए पर नहीं दे सकते। उसने गोया अपना फैसला सुनाया। मोहतरमा, ये जुल्म मत कीजिए प्लीज़, मुझ पर तरस खाइए। ठंड में मेरी हड्डियों के गूदे भी घुस गई है। मुझे यहाँ खड़े खड़े 104 बुखार हो गया है। शादी ना होना मेरा जुर्म ठहरा। ये सरासर मेरे वालिदैन का कसूर है। मैं कैसे बेहयाई का मुजाहरा करते हुए कह दूँ कि पहले मेरे सर पर सहरा सजाएं, जबकि मेरे 2 बड़े कज़न, 2 चाचे, 2 मामे अभी कमारे बैठे हैं। वो भींचते हुए बोला। दूसरी तरफ दबीस खामोशी छा गई थी। सुरखेल खान की उंगलियों में दस्तक देने की ताकत भी नहीं रही थी। वो बर्फ के ढेर पर सर थाम कर बैठ गया। कोमी दबे पांव वापस आ गई थी। वो सोच रही थी कि खुद ही मायूस होकर चला जाएगा। वो सर्द कमरे में दाखिल हुई तो खाला उसे देखते साथ ही फट पड़ी। मैं तुझ पर फाते पढ़कर बैठ गई। खौफ के मारे मेरी जान निकली जा रही थी कि भांजी के बाद खाला की बारी ना आ जाए। बकबक ना कर, ये बता बाहर कौन था? खाला को यही जानने की बेचैनी थी। दहशत खान ने किराएदार भेजा था। वो इत्मीनान से बोली। तो वो कहाँ है? खाला की बाँछें खिल गईं। मैंने भेज दिया। हैं? तेरा दिमाग तो ठीक है? खाला उछल पड़ी। वापस क्यों भेजा? छड़ा छांट था, ना बाल ना बच्चा। उसने हाथ झाड़े। हाय, ये क्या गजब किया कोमी। उठ, बुलाकर ला उसे। हमारा तो चूल्हा ही किराएदारों के दम से चलता है। देख, वो अभी खड़ा है। दस्तक की आवाज़ आ रही है। खाला के कान ख्वामखा बजने लगे। उठ भी पुत्र। अब वो इल्तजाएं करने लगी थी। वो कंवारा हो, रंडवा हो, ब्याह हो, हमें इससे क्या गर्ज। हमारा तो चूल्हा ठंडा पड़ा है। मेरी दवाई, महीने का राशन। हाय कोमी, ये तूने क्या गजब ढाया। महीनों बाद तो कोई इधर का रुख करता है। खाला सच्ची तो कह रही थी। इन तल्ख हकीकतों से नज़र भी तो नहीं चुराई जा सकती थी। ये आमदन का वाहिद जरिया था जिसकी इब्तदा माँ ने की थी। अम्मा के कुछ जेवरात थे जिन्हें बेचकर एक ही कितार में 3 कमरे बनवाए गए थे। साथ ही एक गुसल खाना था। ना जाने अम्मा के जहन में ये ख्याल कैसे आया था। अपनी बिसात के मुताबिक ये छोटा सा गेस्ट हाउस इन मुस्तविद और मिडिल क्लास मजदूर पेशावर लोगों के लिए था, जो शहर में ना तो किसी होटल में कमरा बुक करवा सकते थे और ना ही किसी फर्निश्ड गेस्ट हाउस में क़याम करना अफोर्ड कर सकते थे। उसका घर शहरी हदूद के करीब था। पहाड़ी के ऊपर ये मकान गरीब, सफ़ेद पोश, छोटे पैमाने पर कारोबार करने वालों के लिए किसी महल सराय से कम नहीं था और अब्बा अम्मा के जाने के बाद कोमी और उसकी सगी खाला की रोज़ी रोटी का वसीला भी था। कोमी, उठो भी, कहीं वो चला न जाए। खाला की आवाज़ ने उसे सोचों के भंवर से खींच लाया था। अगर वो ज़रूरत के तहत आया तो पुत्र, मजबूर तो हम भी हैं। अब तक वो जा चुका होगा। कोमी को अपनी बेअक्ली पर जी भर कर ताव आया। एक दफ़ा देख तो सही। खाला पुर उम्मीद थी। डाकुओं का खौफ हो गया होगा। कुछ सोचकर कोमी फिर से फाटक तक चली आई। बगैर किसी खौफ के उसने ताला खोलकर बाहर झांका। फिर खुद भी बाहर आ गई। वो सामने ही बर्फ़ के ढेर पर बैठा था। ओए सुरखेल खान, उठो। वो उससे कदरे फासले पर खड़ी होकर बोली। यहाँ बैठने पर भी पाबंदी है। 15 मिनट के ठठरा देने वाले इंतज़ार के बाद उसकी आवाज़ सुनाई दी थी। सुरखेल खान को तब चढ़ गई थी। चलो। कोमी ने उसका बैग उठा लिया था और वो दूसरा बैग उठाते उठाते रुक गया। इधर लाइए, उठा लेती हूँ, पहले से ठठर रहे हो, मर मत जाना। वो बैग उठाए, फाटक खोले, उसके अंदर आने की मुंतज़िर थी। अब ऐसी भी कोई बात नहीं, नस्ली पठान हूँ। वह अकड़ कर बोला। अपना बोझ मैं खुद उठाता हूँ, लाइए इधर। सुरखेल खान ने उसके हाथ से बैग पकड़ लिया। कोमी शाने उचकाकर चल दी थी। वो भी उसकी पैरवी में एक बड़े कमरे में दाखिल हुआ। इस कमरे में कम अज़ कम उसके रहने की तो कोई गुंजाइश नहीं थी। काट कबाड़ से भरा हुआ कमरा, 2 चारपाइयाँ, जिनमें से एक पर आंखों में इश्तियाक लिए एक बुढ़िया बैठी हुई थी। यहाँ रहना है? वो सवालिया अंदाज में पूछ रहा था। नहीं तो फिर? सुरखेल खान हैरान हुआ था। खाला से मिलवाने लाई हूँ। जब तक ये तुम्हें देख ना लेंगी, नींद की गोली असर नहीं करेगी, वो वजाहत कर रही थी। सुरखेल खान ने सर हिला दिया था। खाला को शाइस्तगी से सलाम किया। खाला ने उसे अपने पास बिठा लिया था। वो उनके खलूस और अपनायत भरे अंदाज से खूब मुतासिर हो रहा था। वो ये नहीं जानता था कि इस खलूस को खराज लिया जाएगा, यानी बाकी मादा रात खाला को इंटरव्यू देना था। भांजी को ना जाने क्या इशारा किया था। वो पैर पटकती कमरे से बाहर निकल गई थी। कितने बहन भाई हो? इंटरव्यू का बाकायदा आगाज़ हो चुका था।
2 भाई 3 बहनें, उसने सादगी से बताया। माँ बाप अल्हम्दुलिल्लाह हयात है। क्या काम करते हो? हमारा लकड़ी का कारोबार है, इसके अलावा गैस स्टेशन है। इधर भी इसी सिलसिले में आया हूँ। माशाल्लाह, खाला बेसाख्ता खुश हुई। गेस्ट हाउस की तारीख में पहली मर्तबा कोई बाहैसियत मेहमान आया था। बात तो खुशी की थी। खाला जी मैं सोना चाहता हूँ, वो सचमुच रो देने को था। खाला जी ने सवालों के सिलसिले को लम्हा भर के लिए मुनक़ता किया था। सुरखेल खान बार बार छोटे से टाइम पीस पर वक्त देख रहा था। रात आखिरी पहर में दाखिल हो रही थी। एक तो शदीद सर्दी, ऊपर से सख्त थकावट, और वो बिस्तर पर गिर के नींद में गुम हो जाना चाहता था, मगर और वो इस छोटे से गेस्ट हाउस की मैनेजर और एडमिनिस्ट्रेटर ना जाने कहाँ चली गई थी। कम से कम उसे कमरा तो दिखा देती, कमरे की चाबी पकड़ा देती। खाला जी उसकी परेशानी से कतन बेनियाज अपनी कहने में मसरूफ थी। खाला जी वो खातून कहाँ है? जब रहा ना गया तो सुरखेल खान ने पूछ लिया। कोमी का पूछ रहे हो? जी, मैंने उसे तुम्हारे लिए चाय बनाने के लिए कहा है। चाय? सुरखेल खान इस मेहमान नवाजी पर कुर्बान हो गया। चाय की शदीद तलब महसूस हो रही थी। उसे तो गोया हिफ्ते अकलीम की दौलत मिल गई। चाय की खातिर वो खाला जी के तमाम सवालों के जवाब बगैर बुरा माने देने के लिए तैयार हो गया था। हाँ, तो मैं पूछ रही थी, शादी हुई तुम्हारी? नहीं चची। बड़ी अच्छी बात है। खाला जी बेसाख्ता खुश हुई। क्या अच्छी बात है? यही कि तुम्हारी शादी नहीं हुई। खाला जी ने सादगी से कहा। जी। सुरखेल खान हैरान हुआ था। वो पूछना तो चाहता था कि इसमें इतना खुश होने की क्या बात है, मगर लिहाज आड़े आ गया। लिखना पढ़ना जानते हो? एक और मासूमाना सा सवाल। जी। सुरखेल खान ने मुस्कुराहट छुपाने के लिए सर झुका लिया था। जमात तफरीक आती है? वो तो स्वयं और दोयम जमात के बच्चों को भी आती है, खाला ने बुरा मानकर कहा, और सुरखेल खान ने हक्का बक्का होकर खाला जान को देखा था। स्कूल कितना पढ़े हो? BBA किया है, फिर कारोबार में लग गया था। मजीद पढ़ने को दिल राजी नहीं था। 2 दफ़ा BA किया है, 14वीं एक दफ़ा, फिर 16वीं एक दफ़ा। खाला जान ने मासूमियत से पूछा। यही समझ लें। उसका अंदाज जान छुड़वाने वाला था। क्यों समझूं? सीधी तरह कहो। बिजनेस की मुश्किल वाली किताबें पढ़ी हैं। जी जी। वो बुरी तरह ही फंसा था, और ये चाय का लारा भी खाला जान ने झूठा लगा रखा था। शायद इतनी देर में तो पुरतकल्लुफ़ डिनर की इब्तदाई तैयारी की जा सकती थी। मैं सो जाऊँ? उसने फिर से इजाज़त चाही। क्यों? चाय कौन पिएगा? मैं तो इतना बड़ा प्याला पी चुकी हूँ। खाला ने नाराज़गी से जताया। क्या वो मोहतरमा श्रीलंका से चाय पत्ती लेने चली गई हैं? वो आजिज़ी से पूछ रहा था। उसे हल्का फुल्का बुखार भी महसूस हो रहा था। वो बुखार थकावट की वजह से था। इतने दिन हो गए थे वो ठीक से सो नहीं पाया था, आराम नहीं कर सका था। गैस स्टेशन का काम बर्फबारी के आगाज़ से पहले ही मुकम्मल कर लिया गया था। ताहम उसकी रिहाइश के लिए कॉटेज तामीर किया जा रहा था, जो ख़राबी मौसम की वजह से रोका जा चुका था। एक वजह तो ये थी गेस्ट हाउस में क़याम की, और दूसरी वजह ये थी कि सहूलतों से आरी ये गेस्ट हाउस उसके दफ्तर से करीब था, और तीसरी वजह पत्ती भी टीन के डब्बे में रखी है और दूध भी मौजूद है। इस श्रीलंका जाने की इस वक्त क्या ज़रूरत पड़ी है? श्रीलंका तो इस वक्त बंद हो गया है, वो सादगी से कह रही थीं। श्रीलंका को मनहूस 10 बजे से पहले नहीं खोलता। मुआ बदबख्त रज़ाई में घुसा रहता है। उनके ख्याल में सुरखेल खान ने दुकान को अंग्रेज़ी में श्रीलंका कहा था। सुरखेल खान समझ कर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया था। तुम्हें कुछ हो तो नहीं रहा है? खाला की नज़र भी भला की तेज़ थी। चेहरे पर मुस्कुराहट तो तभी आती है जब बंदे को वो हो जाती है। वो ऐनक दुरुस्त करते हुए नाराज़गी से बोली। क्या हो जाती है? सुरखेल खान ने गोया खूब ही लुत्फ़ लिया था। वही जो कोमी को हमाद खान से थी, बल्कि है मेरी मानती नहीं, वरना मैं तो चाहती थी कि वो अपनी ज़िंदगी की इस डोलती नैया को पार लगा ले। खाला के चेहरे पर आन की आन में जर्दियाँ छा गईं। उसे क्या कहते हैं जो सबको हो जाती है, नौजवानों को, बूढ़ों को, हत्ता के पड़ोसन को भी। अभी पिछले महीने गुलबदन को भी हुई थी। बेशरम 55 साल की उम्र में चूंडे में मेहंदी लगवा बैठी। सुहाग पति के बताशे जो बांट चुके हैं, और एक मेरी कोमी, खाला जान, मोहब्बत। सुरखेल खान ने जहन पर जोर डालकर उनकी मुश्किल आसान की। हाँ, मोहब्बत बच्चों, नौजवानों और बूढ़ों को भी हो जाती है, मगर ये कोई नाकाबिले इलाज मर्ज नहीं। गुलबदन साहिबा को मेहंदी लगाने और बताशे बांटने की क्या ज़रूरत थी? डॉक्टर से रजू कर दी। मेरे मुंह में खाक, तुझे नहीं पता क्या? वो जो फिल्मों में भी लड़के लड़की को हो जाती है। खाला जान ने गोया हार मानी थी। कौन सी फिल्म में? वो मुस्कुराहट रोके हुए पूछ रहा था। वही जो अक्षय कुमार और वो काली सी लड़की बर्फ पर लोटे लगाते हुए ज़माने को बता रहे थे। हमें वो हो गई है। खाला जान ने यादाश्त के सारे खाने कंगाल डाले। सर्दी लग गई होगी। बर्फ़ पर लोटे लगाने से तो यही लग सकती है, या फिर नमूनिया, जो मुझे भी महसूस हो रहा है। वो मुस्कुराहट जब्त करने के चक्कर में लाल भभूका चेहरा लिए सर झुकाए बैठा था, मगर फिर भी हंसी का फुहारा फूट पड़ा। खाला की मासूमियत, सादगी और मोहब्बत का मजाक उड़ाने की ज़रूरत नहीं। ना जाने वो कब दबे पाँव कमरे में दाखिल हुई थी। जी। वो सर उठाकर सामने खड़ी अखड़ मिजाज लड़की को देखने लगा। मोहब्बत? हाँ पुत्र, तुझे मोहब्बत तो नहीं हो गई? खाला बिस्तर से इस अंदाज में उछली थी, या फिर उन्होंने पहलू ही इतनी ज़ोर से बदला था कि बेचारी चारपाई ने चूं चुरा करके शदीद एहतजाज किया। किससे?
کیا اس برف سے؟ اس کا سارا دھیان بھاپ اڑاتے کپ کی طرف تھا۔ تلے ہوئے 2 انڈے اور ایک پلیٹ میں بسکٹ بھی تھے۔ سرخیل خان نے کفران نعمت کرنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ یہ دوسرا انڈا بھی کھا لو۔ خالہ جی بڑی اپنائیت سے کہہ رہی تھیں۔ شکریہ، میں بس چائے لوں گا۔ وہ 1 انڈا اور 3 بسکٹ کھا چکا تھا۔ معدے میں گرمائش پہنچی تو کچھ سکون آیا تھا۔ مجھے کمرہ دکھا دیجیے۔ یہ کہنے کی سرخیل خان کو ضرورت محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اس کے جانے سے پہلے ہی چائے کا کپ ابھی رکھا تھا جب منیجر صاحبہ نے اسے باہر آنے کا اشارہ دیا تھا۔ وہ اس کی پیروی میں ایک کشادہ صاف ستھرے کمرے میں پہنچ چکا تھا۔ یہ کمرہ شاید خاص قسم کے مسافروں، مہمانوں کے لیے تھا۔ فرش پر پالش سرخ قالین اور ایک کونے میں کتابیں سنگھار میں صوفہ اور ایک کارنر ٹیبل جس کے اوپر کسی خوش شکل نوجوان کی زندگی سے بھرپور تصویر مسکرا رہی تھی۔ یہ تمہارا کمرہ ہوا، جب تک رہنا چاہو آرام سے رہو، البتہ غیر ضروری چھیڑ چھاڑ سے پرہیز کرنا۔ ہدایت نامہ کھل چکا تھا۔ سرخیل خان چھیڑ چھاڑ کی وضاحت چاہتا تھا، بڑی سادگی سے پوچھنے لگا، میں کسے چھیڑوں گا؟ نہ تو یہاں نازک اندام باندیاں ہیں اور نہ ہی مغلیہ دور کی شہزادیاں۔ ویسے آپ کی اطلاع کے لیے عرض کرتا ہوں کہ میں چھیڑ چھاڑ کرنے والوں کے قبیلے سے نہیں ہوں۔ میرا یہ مطلب نہیں۔ منیجر صاحبہ کو غصہ آ گیا۔ اس کمرے میں یہ الماری ہے، اس میں تم کپڑے نہیں رکھ سکتے۔ اس کے اندر گھسنے کی کوشش نہ کرنا۔ کتابوں والے اس ریک کو بھی ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں۔ کتابیں ڈیکوریشن کے لیے سجا رکھی ہیں۔ اس نے پھر سے سادگی بھرے لہجے میں پوچھا۔ یہی سمجھ لو، تیکھے انداز میں جواب دیا گیا۔ اور اس ٹی وی کو بھی ہاتھ لگانا منع ہے؟ ٹی وی کو ہاتھ لگانے سے بھلا کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ یہ تو خالی ڈبہ ہی سمجھ لو۔ انڈینا گرمیوں کا طوفان لے اڑا تھا، پھر لگوانے کی توفیق نہیں ہوئی۔ ویسے بھی ٹی وی سے شغل فرمانے والے اس گیسٹ ہاؤس میں قیام نہیں کرتے۔ غریب مسکین لوگ یہاں ٹھہرنے کے لیے آتے ہیں اور ایسی سہولیات وہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ تم پہلے مہمان ہو جس نے اس کمرے کا تالا کھلوایا ہے، نہ جانے کیوں۔ سرخیل خان کو لگا تھا کہ منیجر صاحبہ کے چہرے پر سائے سے لہرائے ہیں۔ اور یہ صوفہ؟ اس نے پھر سے معصومیت سے پوچھا۔ ہاں، وہ ناگواری سے بولی۔ اور ایک بات اور بھی سن لو، آج کے علاوہ کل سے جو بھی کھانا پینا یہاں سے ہوگا اس کا الگ سے بل ادا کرو گے۔ جی چاہتا ہوں۔ اور کچھ؟ وہ جھٹک کر بیٹھ چکا تھا۔ ایڈوانس میں ہم ہمیشہ ساری رقم وصول کرتے ہیں، وہ دھوس بھرے انداز میں کہہ رہی تھی۔ میں آپ کو ساری نہیں، آدھی رقم ادا کروں گا۔ کیا ابھی کر دوں؟ نہیں، صبح دے دیجیے گا۔ وہ بے نیازی سے بولی تھی۔ مہربانی جناب کی۔ اس نے شاید طنز کیا تھا۔ وہ بغیر کچھ کہے باہر نکل گئی تھی اور وہ ٹھٹرتے ہوئے رضائی میں گھس گیا۔ کچھ دیر بعد دروازے پر پھر سے دستک ہوئی۔ اس نے کون سا کنڈی لگانے کی زحمت گوارا کی تھی۔ منیجر صاحبہ کی پھر سے تشریف آوری ہوئی۔ ہاتھ میں کوئلوں سے دہکتی انگیٹھی تھی جو یقیناً ہیٹر کی جگہ استعمال کی جاتی تھی۔ سرخیل خان نے تشکر سے اسے دیکھا۔ اس عنایت کا شکریہ۔ شکریہ قبول کر لیتی ہوں، وہ اپنے مخصوص بے نیاز لہجے میں بولی۔ تاہم ایک بات اور واضح کر دوں، لکڑی سردیوں اور برف باری کے دنوں میں بہت مہنگی ہو جاتی ہے، اسی لیے آپ فکر مند نہ ہوں۔ میرے یہاں قیام کے دوران آپ کو لکڑی خریدنے کی ضرورت نہیں۔ وہ اس بستی کے اس سب سے بڑے مسئلے سے اچھی طرح سے آگاہ تھا۔ ان دنوں تو لکڑی سونے کے بھاؤ بیچی جاتی تھی۔ کوہاٹ سے منگوا کر دو گے؟ اس نے شاید طنز کیا تھا۔ نہیں، لکڑی کی قیمت ادا کروں گا۔ تمہیں کیوں؟ مگر ہم؟ وہ حیران ہوئی۔ تمہاری خیرات کے کچھ اور لوگ مستحق ہو سکتے ہیں مگر ہم نہیں۔ وہ ناراضگی سے گویا ہوئی۔ جو لکڑی اس انگیٹھی میں تمہارے لیے استعمال کی جائے گی تم صرف اس کے پیسے دو گے۔ اس نے گویا وارننگ دی تھی۔ ٹھیک ہے جناب، وہ عاجزی سے بولا۔ مزید کچھ کہے بغیر وہ پلٹ گئی تھی۔ کومل کے ابا بختیار خان کا کسی زمانے میں بادام کا بڑا چلتا کاروبار تھا۔ گھر میں خوشحالی تھی، کنبہ مختصر تھا۔ ابا اور اماں کی محبت بھی مثالی تھی۔ ابا نے کبھی اماں کی کسی بات کو رد نہیں کیا تھا۔ اماں کی ہر خواہش کو اولویت دی جاتی تھی، مگر کسی کو کیا علم تھا کہ قسمت کی دیوی پلٹا کھا کر ان کی خوشیوں کو نگل لے گی۔ بدلتے حالات نے اماں کو بہت مضبوط کر دیا تھا۔ ابا کی وفات کے بعد معذور خالہ کی دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ سارا معاشی بوجھ اس کے کندھوں پر آن پڑا تھا۔ وہ وادی کے واحد پرائمری اسکول میں جماعت پنجم کو پڑھاتی تھی۔ تنخواہ اگرچہ مختصر تھی، تاہم ان 2 خواتین کا گزارا مشکل ضرور تھا مگر ناممکن نہیں۔ خالہ کی بیماری اور علاج پر کافی رقم اٹھ گئی تھی۔ سب سے بڑھ کر حماد تھا۔ خالہ کو بس ہمیشہ ایک قلق رہا کہ اس گھر میں انہوں نے بھوک ہی دیکھی۔ ابا کو غلط صحبت نے خاندان بھر سے اور بستی والوں سے دور کر دیا تھا۔ بھوک اور افلاس نے مت مار کر رکھ دی تھی۔ سننے میں آیا تھا کہ ابا کا سارا کاروبار قرضوں میں ڈوب گیا۔ ابا نرم مزاج تھے۔ خالہ بتاتی تھی کہ کاروبار بھی اس لیے ڈوبا کہ ابا کسی عورت کے چکر میں پڑ گئے تھے۔ اس عورت کی بے وفائی نے ابا کو نشے کی لت لگا دی اور ادھر اماں سوکن کے غم کو سہار نہ سکیں اور چل بسیں۔ قومی اس وقت بہت چھوٹی تھی۔ خالہ نے اپنی آغوش میں اسے ہمیشہ کے لیے چھپا لیا تھا۔ ان دنوں حماد خان پنڈی کے ایک اسکول میں زیر تعلیم تھا۔ خالہ نے اپنا پیٹ کاٹ کاٹ کر حماد خان کو پڑھایا لکھایا تھا۔ دن رات اجرت پر کپڑے سیے۔ اماں نے بھی خالہ کا بہت ساتھ دیا تھا۔ حماد خان ان 2 عورتوں کا خواب تھا جو اس تیسری عورت کی آنکھ میں آن بسا۔ گھر کے حالات دن بدن
बिगड़ते जा रहे थे, हत्ता कि ज़रूरत की बेशुमार चीज़ें पेट का दोज़ख बुझाने के लिए अम्मा ने चुपके चुपके बेच दी। अब्बा को घर तो क्या अपना भी होश नहीं था, और खाला अक्सर कहती थी, बदबख्ती फेरा मारे तो इसी तरह होशमंद इंसान अकल खो देता है। जिंदगी भर मेरी बहन को तरसाया, जब वक्त ने करवट बदली, खुशहाली के दिन आए तो खुद ही अपने हाथों से लुटाकर बैठ गया। सर्दियों की उस रात जब आसमान बर्फ बरसा रहा था, सुबह के शायद 8 बजे थे, जब दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। उसे बिस्तर छोड़ना नहीं पड़ा था, दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया था। वो ट्रे में नाश्ते के लवाज़मात रखे अंदर दाखिल हुई। सुबह खैर। बखैर, वो भारी आवाज़ में बमुश्किल बोला, अभी तक बिस्तर में पड़े हो, खैरियत? खैरियत पूछने का भी अपना ही स्टाइल था मोहतरमा का, शायद बुखार है। अच्छा। वो सोच में पड़ गई, तबीयत ठीक नहीं, दवाई चाहिए? वही लठ मार अंदाज। नहीं। सुरखेल खान आंखें दबा रहा था। क्यों? मेरे पास टैबलेट्स हैं। ठीक है, मगर तुम्हें जो चाहिए होगी वो नहीं। कोमी फिर से सोच में पड़ गई। आप क्या लाई हैं? अंडे, पराठा और चाय। उसने ट्रे फिर से उठाई। मैं कुछ और ले आती हूँ। क्या लाएंगी? रस्क ठीक रहेंगे। वो फिर से सोचने लगी। नहीं, मैंने कभी रस्क नहीं खाए। अच्छा, तो दलिया? ना जी ना, दलिया भी नहीं। खान ने मुंह बनाकर कहा, गोया किसी कड़वी दवा को चबा लिया हो। खिचड़ी बना दूं? वो अपने किचन में रखी चीज़ों के हिसाब से कह रही थी। खिचड़ी? मूंग की दाल की मैंने कभी नहीं खाई। हमारे घर मूंग की दाल नहीं पकती। हम तीनों भाइयों को पसंद नहीं। वो सख्त बेजार हो गया था। मरीज नखरे नहीं करते। कोमी को गुस्सा आ गया। जो खाना है बता दो, और जो आइंदा खाना पसंद करोगे उसकी लिस्ट भी बना दो, एडवांस भी दे देना। दहशत खान शहर से सामान ले आएगा। मैं इस वक्त सूप पीना चाहता हूँ। नगीन बहुत अच्छा बनाती है, और बुखार में हमेशा सूप पीना पसंद करता हूँ। तो नगीन को साथ ले आते। कोमी गुस्सा पीते हुए बोली थी, क्या तुम्हें सूप बनाना नहीं आता? वो रवानी में आपसे तुम पर आ गया था। मुझे चिकन कॉर्न सूप बना दो प्लीज़। वो लजाजत से बोला, मेरे बाप का पोल्ट्री फार्म है ना, चिकन कॉर्न सूप बना दूँ? लिहाज और मरवत तो कोमी को छूकर नहीं गुजरी थी। चिकन नहीं तो सब्जियां तो होंगी, वेजिटेबल सूप भी चलेगा। उसने फिर से गोया इल्तजा की, सब्जियों के खेत नहीं है मेरे, ना ही रंग रंग की सब्जियां घर में मौजूद हैं। दलिया ले आती हूँ, खाना चाहो तो शौक से, वरना मेरी बला से भूखे रहो। कोमी जल भुनकर रह गई। अंडे तो मौजूद होंगे। उसने भी हार कभी नहीं मानी थी। हाँ, 2 पड़े हैं टोकरी में। वो ताऊ खाकर बोली, मुझे सूप वूप नहीं बनाना आता, तरकीब मैं बताता हूँ। सुरखेल खान ने बेसाख्ता खुश हो गया। तुम्हें बनाना आता है? वो हैरान हुई। इसमें मुश्किल क्या है? सुरखेल खान ने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया था कि मोहतरमा मानी तो है। फिर उसने रुसान से सूप बनाने की तरकीब बताई। ये बड़ा आसान तरीका है। कोमी पलटते हुए बड़बड़ा रही थी। ये बड़े लोग ना जाने क्या क्या खाते हैं। मैनेजर साहबा अपना नाम बताना पसंद करेंगी? उसने डरते डरते पूछने की जसारत की थी कि मोहतरमा का मिजाज बदलते लम्हा भर की देर नहीं लगती थी। कोमी? कोमी? ये क्या नाम हुआ? कोरमा या कोमा नहीं कह सकते। वो मासूमियत से बोला, ये फुल स्टॉप भी हो सकता है। कोमल बुख्तियार नाम है मेरा, मगर इस नाम से बस्ती वाले वाकिफ नहीं, सब कोमी कहते हैं। वही लठमार अंदाज, निकनेम होगा। लाड का नाम? सुरखेल खान खामखा मुस्कुराया। यही समझने, लाड का नाम है। यहाँ असल नाम को बिगाड़ कर बुलाना ही लाड के जुमरे में आता है। वो ट्रे उठाकर बाहर निकल गई थी। सुरखेल खान का बुखार तो उतर चुका था, मगर उसने दूसरे दिन और तीसरे दिन भी अपने काम से छुट्टी कर ली थी। उस दिन कोमी कपड़े धो रही थी। झटपट कपड़े धोने और सुखाने वाली मशीन भी उसने कमेटी डालकर अभी 2 साल पहले ही खरीदी थी। बर्फबारी के मौसम में ये मशीन बड़ी फायदेमंद थी। आज से पहले इस गेस्ट हाउस में क़याम के लिए जितने लोग भी आए थे, वो सिर्फ हफ्ता 2 हफ्ता के लिए ठहरते थे। इस दौरान इन्होंने कभी कपड़े धुलवाने की कोशिश नहीं की थी। कुछ तो खुद ही धो लेते थे, और ज़्यादातर एक ही सूट में गुजारा कर लेते। कपड़े धुलवाने वाले मालिक से पैसे ईंट कर धोना मुमकिन ही कहाँ थे। निचले तबके के छोटे कारोबार से मुंसलिक लोग ऐसी अयाशियाँ परदेश में अपना मामूल बनाएं तो कमाएं और खाएं क्या। ये गेस्ट हाउस की तारीख का पहला वाक़या था, जब पहले, दूसरे और फिर तीसरे दिन भी सुरखेल खान ने अपने कपड़े उठाकर ले आया। ये क्या है? कोमी ने बगैर देखे पूछा। मेरे कपड़े हैं तो मैं क्या करूं? वो चादरों पर ब्रश रगड़ रही थी। धोने हैं, मासूमियत से कहा गया। यहाँ रख दो। उसने एक खाली टब उठाकर उसकी तरफ बढ़ाया। घर में तुम्हारे कपड़े कौन धोता है? गुलबदन? वो अपनी जेबें टटोल रहा था। ये कौन है? कोमी ने ऐसे ही मालूमात में इजाफा करने की गर्ज से पूछ लिया था। मुलाजमा। उसे एक कमीज़ की जेब में से आईडी कार्ड मिल ही गया था। तुम्हारे घर में नौकर हैं? जी, 3-4 हैं। फिर भी अपनी बहन से काम करवाते हो? कोमी लम्हा भर के लिए ठटक सी गई थी। नगीन मेरी बहन नहीं है। तो फिर क्या है? कोमी ने सादगी से पूछा। कज़न है। और? सुरखेल खान सोच में पड़ गया था कि उसे बताए या ना बताए। और क्या? वो अपने काम रोक कर पूछ रही थी। मंगेतर भी थी। और अब? अच्छा। कोमी को बहुत खुशी हुई। मुबारक हो। किस बात की मंगनी की? वो फिर से जल्दी जल्दी कपड़े कंघालने लगी। मंगनी बहुत पुरानी है, बचपन की या इससे भी पहले की। सुरखेल खान ने वजाहत की। हमारे यहाँ भी बचपन में रिश्ते पक्के कर दिए जाते हैं। वो उसे बता रही थी। मेरा भी रिश्ता बचपन में तय कर दिया गया था। जानता हूँ। एक मामूल की तरह उसके लबों से बरामद हुआ। क्या जानते हो?
वो सुलझे अंदाज में पूछ रही थी। यही कि हमारे यहाँ बचपन की मंगनियों का रवाज है। सुरखेल खान ने गड़बड़ाकर वजाहत की। कुछ गलत रवाज नहीं? अब वो जानबूझकर बात को तूल देने के गर्ज से पूछ रहा था। इसमें क्या बुराई है? कोमी लापरवाही से बोली। वो एकटक उसे देखे गया। एकदम कोमी ने सर उठाकर पूछा, और ये आप मुझे आंखें फाड़ कर क्यों देखे जा रहे हैं? मैं तो सिर्फ देख रहा हूँ, वो सपाट लहजे में बोला। ऐसा इल्ज़ाम यानी आंखें फाड़ के? उसने कानों को हाथ लगाए। जाओ अपना काम करो। कौन सा काम? मासूमियत से पूछा गया। साहब, ये भी मैं बताऊं? उसे फिर से तप चढ़ी। तो और कौन बताएगा, घर तो आपका है, उसने सादगी से जताया। तुम अपना काम करो, वो जो डब्बा साथ लाए हो उसके साथ लगे रहो। जाओ यहाँ से। मैं तो आपसे सब्जी का पूछने आया था। बहुत सोच विचार के बाद उसे याद आया था कि वो किस काम के सिलसिले में आया है। सब्जी, दाल, चीनी सब मिलेगा, मगर अपने वक्त पर। ज़्यादा भूख का शोर मचाया तो शहर का रास्ता दिखाऊंगी, उसने गोया वार्निंग दी। शहर के रास्ते से मैं अनजान नहीं हूँ, रोज़ आता जाता हूँ, अब भी शहर ही जा रहा हूँ। तुमने कुछ मंगवाना है? वो अपनायत से पूछ रहा था। हमें कुछ नहीं मंगवाना, अगर कुछ चाहिए होगा तो दहशत खान से कहेंगे। कोमी ने नाक चढ़ाकर जताया। बहुत बोलती हो तुम। मगर तुमसे कम। वो मज़े से बाल्टी उठाकर बरामदे में लगी अलंगनी पर कपड़े फैलाने लगा। ये क्या कर रहे हो? वो चीखी। नजर नहीं आ रहा क्या? छोड़ो, मैं कर लूँगी, हटो पीछे। कोमी चिल्लाती रह गई। मैं तुम्हारी हेल्प करना चाहता हूँ। यहाँ मेरी हेल्प करने के लिए आए हो? और कोई काम नहीं तुम्हें? वो काम ख़त्म कर चुकी थी, अब फैलावा समेट रही थी। ये जो तुम्हारा कारोबार है ना, बस डूबा ही समझो। भला कैसे? सुरखेल खान ने मुस्कुराकर पूछा। अब ये भी मैं बताऊँ? अगर निगरानी नहीं करोगे तो मैनेजर फ्रॉड करके भाग जाएगा। कोमी उसे वार्न कर रही थी। मैनेजर ऐसी जुर्रत नहीं कर सकता। वो अपने गीले हाथ तौलिए से पहुंच रहा था। अब जा भी चुको। कोमी जिच हो गई थी। जा रहा हूँ, मेरी ऑफ़र भी बरकरार है अभी तक। कैसी ऑफ़र? कोमी भूल चुकी थी। किचन के लिए कुछ मंगवाना है? नहीं। वो रुखाई से बोलते हुए खाला के कमरे की तरफ चल दी। खुद ही ले आऊँगा अंदाजे से, सुरखेल खान ज़ेरे लब बुड़बड़ाया और किचन के सामान के लिए जहन में तरतीब देने लगा। न जाने क्यों खाला उस पर मेहरबान हो गई थी। वो सुरखेल खान के लाए हुए तोहफे कबूल नहीं करती थीं। कोमी के मना करने के बावजूद वो खाला के लिए ताकत की दवाएं, फल और ना जाने क्या कुछ उठा लाता था। एक दिन खाला को अपनी गाड़ी में बिठाकर शहर ले गया। उनका चेकअप करवाया, कपड़े लेकर दिए, गरम जर्सी, शॉल, ऊनी सूट। खाला को सैर भी करवाई, ना जाने किधर किधर घुमाता रहा था। कोमी की समझ से ये अनायात तो बालातर थीं। खाला घर आई तो कोमी फटी पड़ी। मुझसे पूछे बगैर क्यों इस नवाबजादे के साथ गई थी? उसने मुझे खुद साथ लेकर गया था। खाला लापरवाही से बोली। कोमी, किसी दिन तुम भी शहर को देखा ना। हाय, वो ऊंची ऊंची इमारतें और दुकानें। वो हमें इन एहसानात के बोझ तले दबा लेना चाहता है और अभी तक उसके मकासद वाजे नहीं हो रहे। कोमी तो उसकी आमद के कुछ दिन बाद ही मशकूक हो गई थी। ख्वामखा शक में पड़ रही हो। सुरखेल खान बड़े दिल वाला नेक तबीयत बच्चा है। खाला की नज़र में भी कम कम ही कोई चढ़ता था। खाला, वो हमारे लिए एक मेहमान है, उसे मेहमान ही समझो, चंद दिन बाद चला जाएगा। उससे दिल के रिश्ते गांठने मत बैठ जाओ। वो काफ़ी देर से खाला को समझाने की कोशिश कर रही थी। वो मेरे लिए अपने पुत्र जैसा है मगर पुत्र नहीं, ये बात समझे खाला। कोमी किचन में आटा गूंद रही थी। आटा सुरखेल खान ही लेकर आया था। इस मेहमान खाने में सैकड़ों आए और चले गए। किसी ने कब एहसास और इंसानियत का रिश्ता जोड़ा था? सब अपने गमों, फिक्रों और तलाश मुआश के चक्रों में खुद को भी भूले हुए थे। सो में से एक सुरखेल खान जैसा है। खाला के लबों से गोया शहर टपक रहा था। रब सोहना उसे भी हयाती दे। खाला की आंखें भीगने लगीं। हर एक के लिए जज्बाती हो जाया करो खाला। वो बेजारी से हाथ झाड़ते हुए उठ गई। आज सरे शाम ही सुरखेल खान घर आ गया था। हाथ में शॉपर पकड़ रखे थे। सीधा किचन में चलाया। मोहतरमा, आज क्या पकाने का इरादा है? जो भी गोभी गोश्त पकाया है। वो रोटियां बना रही थी, मसरूफ से अंदाज में बोली। मेरे लिए रोटी मत बनाना। उसने शॉपर लकड़ी की मेज़ पर रखे और खुद वो पीढ़ी घसीट कर बैठ गया। क्यों, आज फाका करोगे? नहीं नहीं, पास्ता खाऊंगा और तुम्हें भी खिलाऊंगा। वो शॉपर में से मुख्तलिफ चीज़ें निकाल कर मेज़ पर सजाने लगा। मैं खाला को रोटी दे आऊँ, इस कमबख्त को बनाने का काम खुद कर लेना। ना जाने क्या क्या उठा कर ले आते हो। कोमी ने यहाँ से उठ जाना ही मुनासिब समझा। खाला को रोटी खिलाने की ज़रूरत नहीं, वो भी पास्ता खाएंगी। सुरखेल खान ने उसके हाथ से रुमाल में लिपटी रोटियां पकड़ लीं। खाला को ये खिलाकर फिर अस्पताल लेकर चल बढ़ना, ये कतन बेजरर डिश है। वो मुस्कुराया। आप भी चख सकती हैं। उसने पास्ता उबाल लिया। वाह वाह। सुरखेल खान ने कोमी को उबले हुए पास्ते को देगची में डालते हुए देखा। दोनों ने मिलकर पास्ता की सॉस की तैयारी की। अब कुछ देर बाद चाय भी बना लाना, मैं खाला जी के कमरे में हूँ। वो डोंगा उठाकर खड़ा हो गया। और हाँ, गोश्त खाते हुए हमें कोसने की कोशिश मत करना। ऑफर बरकरार है, आप भी पास्ता खा सकती हैं, मुझे कोई शौक नहीं। कोमी अंगीठी में कोयले रख रही थी। जी चाह रहा है एक कोयला तुम्हारी ज़ुबान पर भी रख दूँ। कुछ और जायका भी चखना चाहिए तुम्हें। तुम्हारी ज़ुबान हर किस्म के जायके से आशना है और दिल भी। आजकल कुछ नए नए इंकशाफात भी रोनुमा हो रहे हैं। वो फिर से मुस्कुराया। कहाँ? कोमी ने हक्का बक्का होकर पूछा। यहाँ। वो दिल पर हाथ रखे बड़ी नरम नज़रों से उसे देख रहा था
اور وہ ان نگاہوں کے مفہوم سے اچھی طرح آگاہ تھی۔ سرخیل خان: اپنی حد میں رہا کرو، لحاظ کرتی ہوں تمہارا، مہمان سمجھ کر تم یہاں رہتے ہو اور معاوضہ دیتے ہو۔ ہمارے گھر کا چولہا اسی سے جلتا ہے، اللہ نے روزی روٹی کے وسیلے بنا رکھے ہیں، غریبوں اور مجبور لوگوں کی بے بسی کا مذاق نہیں اڑاتے۔ قومی ایک دم مشتعل ہو گئی تھی۔ خدا کی قسم، آپ کو ہرٹ کرنے کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا، میں تو صرف اپنے احساسات آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ وہ بھی پریشان سا ہو گیا تھا۔ کیا لگتی ہوں میں تمہاری؟ خواہ میرے ساتھ بے تکلف ہونا چاہتے ہو؟ تم مجھے جانتے نہیں، میں ایسی ویسی لڑکی نہیں ہوں۔ ظاہری چمک دمک سے متاثر ہونے والی قومی چیخ پڑی: تم بہت اچھی لڑکی ہو کومل، اور میں تمہارے ساتھ دوستی، انسانیت اور ہمدردی کا تعلق نہیں بنانا چاہتا، کیونکہ میرے دل میں تمہارا الگ مقام ہے، الگ حیثیت ہے۔ وہ جو کچھ کہہ رہا تھا سچ کہہ رہا تھا، مگر اس سچائی کو کومل بختیار سمجھنے کی حدود سے بات آگے نکل چکی تھی۔ اپنی حد میں رہو سرخیل خان، وہ لال بھبو کا چہرہ لیے کھڑی ہو گئی۔ اور میری حد کیا ہے؟ اس کی آنکھوں میں تپش تھی۔ یہ مہمان خانہ اور اس کا سب سے بہترین کمرہ، یہ نہ ہو کہ میں تمہیں اس گھر سے نکال دوں، سامان سمیت۔ شہر میں سینکڑوں گیسٹ ہاؤس ہیں، کہیں بھی قیام کر لینا۔ قومی آگ بگولا ہو گئی تھی۔ اور میں سینکڑوں ہوٹلز اور ریسٹ ہاؤس، فرنشڈ بیڈ رومز چھوڑ کر یہاں کیوں آیا ہوں؟ کبھی سوچا ہے تم نے کومل بختیار؟ سرخیل خان کی آنکھوں میں لالی لہرا گئی تھی۔ کیوں آئے ہو؟ وہ سر سے پیر تک برف ہو گئی تھی۔ تمہارے لیے۔ سرخیل خان نے اطمینان سے بولا: تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ برف میں شگاف پڑا۔ یہ چیختے ہوئے کہہ رہی تھی: میں کون ہوں سرخیل خان؟ وہ چلائی: حماد خان کی بیوی۔ سرخیل خان بدرنگ دیوار پر اپنے عکس دیکھ رہا تھا، مٹیالے، ادھورے اور 5 عکس۔ اور تم کون ہو؟ قومی دھاڑی: حماد خان کا اکلوتا دوست، ہم پنڈی میں 8 سال اکٹھے رہے ہیں۔ حماد خان نے تمہیں نہیں بتایا ہوگا، تمہارا اور اس کا ساتھ بہت مختصر رہا ہے، صرف 3 دن اور 3 راتوں پر مشتمل۔ تم میرے زخم کیوں ادھیڑ رہے ہو؟ وہ دم بخود تھی، ششدر تھی۔ تم کیوں آئے ہو؟ میں تمہارے دل میں لگے ان زخموں کی مسیحائی کرنے آیا ہوں۔ مجھے غلط مت سمجھو، مجھے کسی مسیحا کی مسیحائی کی ضرورت نہیں۔ وہ چلائی: میری بات تحمل سے سننا۔ یہ کچھ سال پہلے کی بات ہے، جب میں امریکہ میں اپنے بھائی کے ساتھ رہ رہا تھا۔ میں نے حماد خان کو خواب میں دیکھا، بار بار دیکھا، اور نہ جانے کتنے ہزار بار دیکھا۔ یہ خواب اور اس کا تسلسل پاکستان آنے کے بعد بھی نہیں ٹوٹا تھا۔ خواب میں مجھے ہمیشہ وہ پریشان نظر آتا تھا، بے چین، کھویا کھویا۔ وہ بار بار مجھے پکارتا تھا اور نہ جانے یورپ کی طرف دیکھ کر کیا اشارہ کرتا۔ پھر مجھے برف پر بھی ایک لڑکی دکھائی دینے لگی۔ حماد خان پھر سے میرے قریب آ جاتا تھا اور وہ برف پر بیٹھی اس لڑکی کی طرف اشارہ کرتا اور مجھے اس کی آواز سنائی دیتی تھی۔ وہ کہتا تھا: اس لڑکی کا خیال رکھنا سرخیل خان، یہ میرا دل ہے اور میرا دل اس وقت زخم ہے، میری ہی طرح۔ میں نے اس خواب کا ذکر اپنے بھائی سے کیا۔ گلشیر نے بڑی سنجیدگی سے میرے خواب کو سنا تھا۔ پھر اس نے مجھے مشورہ دیا کہ مجھے حماد خان کی بیوہ اور اس کی ماں سے ضرور ملنا چاہیے، انہیں شاید میری ضرورت ہو، اور میں یہاں آ گیا۔ وہ خاموش ہو گیا تھا۔ اس کے لفظ سے سچائی پھوٹ رہی تھی، جبکہ سامنے کھڑی کومل بختیار گویا پتھر ہو گئی۔ سرخیل خان: او خان، او جان، اٹھو اٹھو، اٹھ بھی جا، تمہارا مہمان آیا ہے پنڈی سے۔ نگین اسے پکارتی بلکہ دھاڑتی ہوئی اندر داخل ہوئی تھی۔ کئی مرتبہ ملازمہ اسے جگانے کی ناکام کوشش کے بعد منہ بناتی لوٹ گئی تھی۔ سرخیل خان: کیا بھنگ پی کر سوئے ہو؟ اس نے بھنا کر کمبل کھینچا۔ اٹھو ورنہ یہ پانی کا جگ تمہارے اوپر اڈیل دوں گی۔ کیا ہے؟ وہ نیند میں دھت تھا۔ پنڈی سے مہمان آیا ہے۔ نگین اسے لحاف میں منہ گھسیڑتے دیکھ کر دونوں ہاتھوں سے اس کے بال دبوچے زور سے بولی: بیٹھک میں بٹھاؤ نا اسے۔ کہاں ہے سورج خان؟ وہ بھاری آواز میں بمشکل بولا۔ سورج خان غروب ہو چکا ہے، ابا جان کے ساتھ مہمان کو بیٹھک میں بٹھا دیا ہے۔ نگین ابھی تک اس کے بال دبوچے کھڑی تھی۔ کون سا منہ اٹھا کر آ گیا ہے سویرے سویرے؟ وہ غصے سے بھنایا۔ نیند پوری نہیں ہو سکی تھی، اس لیے طبیعت سخت بیزار تھی۔ نام نہیں پوچھا؟ حماد خان۔ نگین نے اطمینان سے بتایا۔ حماد آیا ہے، تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ وہ اسپرنگ کی طرح پلنگ سے اچھل پڑا۔ قمیض کا ہے میری؟ رات کو اتار کر کہاں رکھی تھی؟ نگین نے کمبل طے کرتے ہوئے طنز کیا۔ وہ پلنگ کے نیچے، صوفوں کے نیچے اور الماری تک دیکھ آیا تھا۔ واش روم میں لٹکی ہوگی۔ ہاں، وہاں بھی نہیں۔ وہ سوچوں میں گم تھا۔ کوئی اور پہن لو، نگین نے مشورہ دیا، بلکہ نہا لو، ڈھنگ کا حلیہ بنا کر ملنا مہمان سے۔ پوچھتی کہیں کہ تم بھی کبھی کبھی کام کا مشورہ دے دیتی ہو۔ ذرا اس شلوار قمیض پر استری پھیرو، میں 2 منٹ میں آیا۔ وہ واش روم میں بڑھ گیا۔ نگین سر ہلا کر کپڑوں پر استری کرنے لگی۔ ابھی صرف قمیض استری ہوئی تھی جب وہ باہر بھی نکل آیا۔ نگین، تو نہ صرف اناج کی دشمن ہے، ایک سوٹ استری نہیں کر سکی۔ صبر، 10 منٹ کا کہہ کر گئے تھے، 7 منٹ میں نہیں ہوئے اور باہر نکل آئے۔ صرف باتیں بنانے میں ماہر ہو، ادھر لاؤ۔ وہ قمیض جھپٹ کر پہننے لگا۔ حماد خان تمہارا وہی دوست ہے نا جس کی منگیتر بہت خوبصورت ہے؟ نگین کئی مرتبہ حماد خان سے مل چکی تھی اور ظاہر یوں کر رہی تھی کہ حماد خان واقعی اس کی یادداشت کے خانے سے نکل چکا ہو۔ مجھے خبر نہیں، میں اس کی منگیتر سے کبھی ملا نہیں ہوں۔ ویسے وہ خوبصورت نہیں، بہت خوبصورت ہے، وہ اسے بتانا چاہ رہا تھا۔ تمہیں تو گل بدن بھی بہت خوبصورت دکھائی دیتی ہے۔ تمہیں واقعی چھوڑو جلنا گڑنا، فی الحال ملتوی کرو۔
और फटाफट चाय बनाकर भेजो, बल्कि खुद भी आ जाना। हमारे सामने उसकी मंगेतर के बारे में पूछना, वो अच्छी तरह से कोमल के बारे में बताएगा, तुम्हारी तसल्ली भी हो जाएगी। वो बोलता हुआ बाहर निकल गया था। नगीन स्त्री का प्लग निकाल कर खुद किचन की तरफ बढ़ गई। जब वो गुलबदन की हमरा ट्रॉली खींचते बैठक में पहुंची तो इन दोनों को एक दूसरे से झगड़ते पाया। सिर्फ गुत्थम गुत्था होने की कसर बाकी रह गई थी। ये क्या कर रहे हो? नगीन खौफजदा हो गई। क्या कर रहे हैं? वो दोनों एकदम संभल कर बैठ गए। लाला, ये झगड़ रहा था तुमसे? नहीं तो, हम बातें कर रहे थे, हमाद खान मसनूई बशाशत से बोला। कितने झूठे हो तुम दोनों, नगीन भुन्नाई, किसी बात पर झगड़ रहे थे, तुम्हारा कान ख्वामखा बज रहे हैं। लाला, तुम भी झूठ बोलने लगे हो, नगीन नाराज़गी से गोया हुई। सोहबत का असर है बहना, हमाद खान लाचारी से बोला था। ये भाभी है तेरी। वो उसके कान में घुसा। लाला, चाय ठंडी हो रही है। नगीन इन मस्खरों को देखकर हमेशा हैरान होती थी। पल में तोला पल में माशा। तुम्हारे हाथ की बदमज़ा चाय पीकर मेरा खुदकुशी कर लेने को जी करता है। सुरखेल खान अपनी हरकतों पर उतर आया था। तो ना पियो, मैं तुम्हारे लिए लाई भी नहीं। नगीन को गुस्सा आ गया। लाला, ये कबाब हलवा आपके लिए है, खबरदार जो इसको कुछ भी सूंघाया। जाकर अपना काम करो, किचन में हाथ बैठाओ। सुरखेल ने कबाब का एक पीस उठाकर अपनी प्लेट में रख लिया। तुम्हारी इतला के लिए अर्ज़ है, अम्मी शहर चली गई हैं। गुलबदन को बुखार है, खाना मैंने और तुमने बनाना है। अच्छा। सुरखेल खान सोच में गुम हुआ। ये जनाना काम मेरे नसीब में ही लिखे गए हैं शायद। लाला, आप क्या खाएंगे? नगीन हंसते हुए पूछने लगी। तुम जो भी बनाओगी। हमाद ने मुस्कुराकर कहा। साग और मकई की रोटी खा लोगे लाला? वो पूछ हमाद खान से रही थी और देख सुरखेल खान को रही थी। मेन्यू सुनकर उसके मुंह के जाविये बिगड़ गए थे। हमाद साग और मकई की रोटी खाने पिंडी से यहाँ नहीं आया, इतना लंबा सफ़र करके। तो फिर? नगीन हक्का बक्का होकर बोली थी। उसे चाइनीज़ फूड पसंद है, वो बेनियाजी से बोला। लाला को नहीं, तुम्हें ही फूड पसंद है। और आज की मेन्यू में कढ़ाई कटाकट बकरे का भेजा और उसकी टांगें शामिल हैं। नगीन ने मज़े से हाथ झाड़े। और ये सब तुम अकेली बनाओगी? मैं तुम्हारी हेल्प हरगिज़ नहीं करूँगा। उसने भी साफ हरी झंडी दिखा दी। कितने बेमुरवत हो तुम और कितनी बामुरवत हो तुम, सब जानता हूँ मैं। वो भी दूबदू बोला। पुलाव के बजाय चाइनीज़ राइस कर लेंगे। नगीन ने फौरन मेन्यू में तब्दीली की। इसके अलावा वो भवें उचकाए पूछ रहा था। सलाद तो होगा ही। नगीन ने दांत पीसे। तुम लोग किसके लिए दावत शिराज का एहतमाम कर रहे हो? हमाद खान को मुदाखलत करना ही पड़ी। तुम्हारे अलावा इस वक्त मेहमान खाने में कोई दूसरा मौजूद नहीं। सुरखेल खान ने जताकर कहा। मेरे लिए इतना एहतमाम करने की क्या ज़रूरत है? वो परेशानी के आलम में इन दोनों को देखने लगा। मेहमान खाने पीने के मामले में बकबक नहीं करते। सुरखेल खान ने उसे लिताड़ा। जो कुछ हम तुम्हें ठूसेंगे तुम्हें ठूसना ही पड़ेगा। और अभी ये हलवा ख़त्म करें प्लीज़। नगीन उसके सर पर खड़ी हो गई। शाबाश, ये कबाब भी खाओ। उसे भी आदाब मेज़बानी का ख्याल आ ही गया। ज़रा भी तो नहीं चखा। पहले आप हलवा खाएंगे, अम्मा ने अपने हाथों से बनाया है। नगीन ने प्लेट ज़बरदस्ती हमाद खान के हाथ में थमाई। और हाँ लाला, आपकी मंगेतर कैसी है? वो उसे घूरते हुए हमाद खान की तरफ मुतवज्जो हुई। मुझे तो बहुत अच्छी लगती है, तुम देखकर बताना। हमाद खान ने सादगी से बताया। लाला, उसे कहे ना मुझे आपका गांव दिखा कर लाए। मैंने सुना है आपका गांव आपकी मंगेतर कोमल की तरह बहुत खूबसूरत है। तुम सर्दियों में सुरखेल खान के साथ आना। बर्फ बारिश की तरह बरसती है, अपनी आंखों से देखना। जाकर कड़कड़ाता कीमा बनाओ, वरना मैं तुम्हारा बना दूंगा चिकनाचूर। कुछ भी कह लो, असर नहीं होता। मैं तुमसे मंगनी करके पछताई। नगीन जलकर रह गई। मैंने तो बड़े शुक्राने पड़े थे गोया। वो इस्तेज़ाइया बोला। ना जाने कौन सी घड़ी थी जब अब्बा जान ने मुझे तुमसे मनसूब करके एक अजीम ज़्यादती कर डाली। तुम तो बचपन से ही मेरे मत्थे लग गई थी। पालने में ही अंगूठा चूस रही थी और मेरी भोली अम्मा तुम्हारी इसी चीप अदा पर कुर्बान होकर अपने गले की माला भी तुम्हें पहना दी थी। ये जो तुमने माला पहन रखी है ना, मेरी अम्मा ने जज्बात में आकर पहना दी थी। अब तक पछताती हैं मेरी तरह। मेरी अम्मा को मुझसे मोहब्बत तुम्हारी तरह मिलावट शुदा नहीं है। खबरदार जो चाची बनकर अम्मा और मेरे दरमियान इख्तलाफ पैदा करने की कोशिश की। नगीन ने वार्निंग दी। ऐसी कोशिश में तो अक्सर करता रहूँगा। उसने सीना ठोंक कर कहा। हमेशा मुंह की खानी पड़ती है। अम्मा का जूता सलामत रहे और सुरखेल खान का सर सलामत रहे। नगीन ने साफ साफ मजाक उड़ाया। लाला, कभी इसे अम्मा से जूते खाते हुए देखा है तुमने? नहीं। हमाद खान गहरी सांस खींचकर मुस्कुराने लगा। ये लड़ाइयाँ इनके मामूल का हिस्सा थी। जिस दिन इन दोनों में झगड़े के बगैर गुजर जाता, उस दिन घर वाले सख्त परेशान हो उठते थे। इन दोनों की बाकायदा हवाल पुरसी की जाती थी कि शायद नासाजी तबाह के पेश नज़र दोनों तरफ अमन और खामोशी है। सुरखेल खान दिलावर खान का तीसरा बेटा था। छोटा होने की वजह से कुछ लाडला और बहुत ही शौक व चंचल तबीयत का मालिक था। अब्बा जान और अम्मा की शफकतों और मोहब्बतों ने उसे जिम्मेदारी से हमेशा कोसों दूर रखा। अपने शौक से जितना दिल चाहा था पढ़ लिया। जब पढ़ाई से जी उचाट हुआ तो किताबें इत्मीनान से स्टोर रूम के संदूक में बंद कर दी। नगीन चचा ज़ाद थी, कज़न भी और बचपन की मंगेतर भी। पूरी बिरादरी और ख़ानदान भर में इनकी मोहब्बत के चर्चे थे।
अम्मा ने ही नगीन को पाला पोसा था, बीच में जालिम समाज कैसा। अब्बा जान ने इन दोनों की बाहिमी रजामंदी मालूम करके पिछले साल धूमधाम से मंगनी कर दी थी। सुरखेल खान चूंकि फारिग था तो अब घर और ज़मीनों की देखभाल के अलावा तीसरा काम सिर्फ ये था कि जब भी हमाद खान से मिलने को तबीयत मचलने लगती वो गाड़ी भगाता और पिंडी पहुंच जाता, जहां हमाद खान फिलहाल क़याम पजीर था। और आज शाम भी नगीन से मज़ेदार सी झड़प के बाद उसने रखते सफ़र बांध लिया। कहाँ मुँह उठाकर भागे जा रहे हो? नगीन उसकी तैयारियों से अंदाज़ा लगा चुकी थी, मगर आदतन छेड़छाड़ करना ज़रूरी समझा। मुँह तुम्हारे पास रख जाता हूँ, फिर खुश हो जाओगी। वो बैग में कपड़े ठूंस रहा था। इस सड़ी हुई मुस्कुराहट वाले मुँह का मैंने क्या करना है? अपना दिल दे जाओ, संभाल कर रखूँगी अपने पास। ख्वामखा शहर की मॉडर्न लड़कियों को देखकर फिसल जाता है। नगीन ने हाथ में पकड़ा भुट्टा पूरी रफ्तार से खाना और चबाना शुरू किया। मेरे हुस्न पर तो पूरे कॉलेज की लड़कियां फिदा थीं। उसने ख्वामखा कॉलर खड़े किए। शुक्र करो कोई नोच कर नहीं ले गई। हमाद खान जैसे यार हों तो किसी की जुर्रत है कोई ऐसी जसारत करे। वो इतराया, लाला से मिलने जा रहे हो? हाँ, तुम्हें बताकर भी क्या, तुम तो कहे बगैर पटरी पर आ जाती हो। लाला को मेरा सलाम देना। नगीन ने संजीदगी से याद दहानी करवाई। वैसे अभी पिछले हफ्ते तो तुम पिंडी गए थे खान। तुम दोनों की मोहब्बत भी निराली है। मोहब्बत ही निराली है, अजीब व गरीब किस्म की। कभी हमाद खान मुझे ख्वाब में परेशान दिखता है और भागा चला आता है और मेरा दीदार करने, कभी मैं उसे ख्वाब में फिक्रमंद देखता हूँ और पिंडी की दौड़ लगा देता हूँ। वो संजीदगी से बोला था। नगीन से हर बात शेयर किए बगैर गुजारा भी कहाँ होता था उसका। तुमने फिर कोई ख्वाब देखा है? हाँ। उसने बैग की जिप बंद की। मुझे लगता है वो कुछ परेशान है। लाला ने तुमसे अपनी परेशानी शेयर नहीं की? मुलाकात होगी तो बताएगा। वो उठकर जाने के लिए तैयार था। और तुम आओगे कब? नगीन बेचैन सी हो गई। 1 माह बाद। चल झूठे, 1 माह बाद भी ना आया तो? वो चीखी। तुम शुक्राने पढ़ना, बला टली। सुरखेल खान, सफ़र पर जाते हुए अच्छी बात मुँह से निकाला करो। नगीन नाराज़गी से समझाने लगी। अच्छा सियानी भी, आइंदा एहतियात करूँगा। उसने नगीन के सर पर चिप लगाई। वैसे तेरी दुआ के हिसार में रहता हूँ, फिर डर क्या। जाओ, अल्लाह की अमान में दिया। नगीन ने आंख की नमी सर झुकाकर छुपाई। ए नगीन, तू रो रही है? वो चौंका। ऊपर देख। उसने ज़बरदस्ती उसका मुंह दोनों हाथों के प्याले में थाम कर ऊंचा किया। वजह तो नहीं पूछूंगा, जानता जो हूँ मेरी दौड़ें पिंडी तक लगती रहेंगी। नगीन हमेशा जी में तिलमिलाती रहेगी, आंसू भी बहाएगी, मगर मुझे मना नहीं करेगी। हाँ तो मना करूँ भी कैसे? कौन सा किसी शौकन से मिलने जाते हो? एक ही तो तुम्हारा यार है, उसके और तुम्हारे बीच जालिम समाज क्यों बनूँ? अच्छे और समझदार दोस्त किस्मत से मिलते हैं। नगीन ने ना तो जाने की सिरों में कह दिया था, मगर वक्त ने इस दोस्ती, मोहब्बत और वफादारी को कैसे साबित किया था कि वक्त तक शशदर रह गया था। मोहब्बत और दोस्ती की मुद्दतों याद रहने वाली दास्तान के अंजाम को देखकर। अक्लमंद होती जा रही हो नगीन, यावर खान। वो उसे छेड़ रहा था। अकले कुल रखने वाले एक शातिर आदमी से पाला जो पड़ा है। नगीन मुस्कुरा दी। ओए ओ हमाद खान, किसके ख्यालों में गुम हो? वो तीसरी मरतबा बावर्ची खाने से बाहर निकली थी और वो अभी तक साबका पोजीशन में बैठा ना जाने किस गहरी सोच में मुब्तला था। तेरे अलावा किसी और को सोचना भी गुनाह है, फिर भी मशकूक रहती हो। वो बेदिली से मुस्कुराया। बातों से मुझे नहीं बहला सकते, तुम बताओ क्या परेशानी है? कोमी का दिल कट कर रह गया था। बेहद संजीदा तबीयत का मालिक, उसकी खाला का इकलौता बेटा, छोटी उम्र में ही जिम्मेदारियों के बोझ में दबकर रह गया था। तुम्हें नहीं बताऊंगा तो और कौन है मेरा दुख सुख सुनने वाला? वो उदास आंखों से मुस्कुरा दिया। तो फिर बताओ। कोमी उसके करीब बैठ गई। ऐसे थोड़ी बताऊंगा, पहले गरम गरम चाय। पूरे नशे ही बन चुकी हो मेरी तरह। कोमी मुस्कुराकर उठ गई थी। वो भी उसके पीछे बावर्ची खाने में चला आया। वो खान है ना मेरा यार, बस उसने आदी बना दिया है। वो भी पक्का नशई है। तुम कुछ बताना चाह रहे थे। वो चाय का पानी चूल्हे पर चढ़ाकर उसकी तरफ मुतवज्जो हुई। अम्मा को दवा दे दी? खाला सो चुकी हैं, कम अज़ कम 2 घंटे तो सोएंगी। अब जब उठेंगी तो तुम सो चुके होगे। कोमी पति का डब्बा उठाते हुए बोली, मैं अम्मा से मिलकर सोऊंगा। वापसी कब तक है? वो लकड़ी के पुराने डिज़ाइन के शोकेस से कप निकाल रही थी। फजर की पहली अजान के साथ ही निकलूंगा। कल सवेरे? कोमी ठटक गई। नहीं, परसों सवेरे। तुमने मुझे ड्राइवर समझा हुआ है? घोड़े पर सवार आए हो, शक्ल दिखाई और भाग गए। 2 घड़ी बात करने को भी वक्त नहीं तुम्हारे पास। थोड़ा सा और इंतज़ार कर लो, फिर फुर्सत ही फुर्सत होगी। अच्छे दिन आएंगे, ज़िंदगी से थकन और मुशक्क़त ख़त्म हो जाएगी। एक रोज़ मैं, अम्मा और तुम। वो रोशन आंखों से मुस्कुरा दिया। इतनी बातें जमा हैं यहाँ भी और इस दिल में। तेरे लिए प्यार के तूफ़ान और झक्कड़ चल रहे हैं। बस कोमल, थोड़ा सा और इंतज़ार कर लो। कितना इंतज़ार? कोमी धीमे सुरों में मुस्कुराई। 3-4 साल। खाला से मार खानी है क्या? वो तुम्हारे फाइनल एग्ज़ाम्स तक के दिन गिन गिन कर गुजार रही हैं। उसने चाय छान कर कप में डाली। खाला से ज़्यादा भाभी बेचैन लगती हैं। वो उसे छेड़ रहा था, यही समझ लो। उसके होंठों पर गुलाब खिलने लगे। इतनी मोहब्बत करती हो, जो मेरे दिल में तुम्हारे लिए जज्बा है ना, उसके लिए लफ्ज़ मोहब्बत बहुत छोटा है। हमेशा ऐसी मोहब्बत तुम्हारे दिल में मेरे लिए महसूस करता रहेगा? वो संजीदगी से पूछ रहा था। हाँ, अगर मैं ना रहा तो? वो सरासर मजाक कर रहा था। हमाद खान,
कोमी यकदम चीखी, फजूल बकवास मत करो वरना उठकर बाहर निकल जाओ। सॉरी यार, उसने फौरन माजरत की। मान गया आज के कोमल बख्तियार के दिल में मेरे लिए क्या कुछ मौजूद है। क्या कुछ मौजूद है? उसने नाराज़गी से पूछा। वो सब जो मैं सुनना चाहता था। चाय का कप उठाओ और भागो यहाँ से। वो मसनूई नाराज़गी से बोली, तुमसे कुछ शेयर करना था। उसे अचानक ख्याल आया तो मुस्कुराहट फिर से मिट गई। बता भी चुको। कोमी आलू छीलने लगी थी। ना जाने किस सोच में डूब जाते हो घड़ी घड़ी। मुझे स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है। मुझे उम्मीद है मैं ज़रूर कामयाब हो जाऊंगा। क्या तुम चंद सालों के लिए मुझे बाहर जाने दोगी? बाहर कहाँ? उसके हाथ से छुरी और आलू गिर गए। लंदन। हमाद खान। कोमी ठटक गई। ये तो घंटे मिनट का सौदा नहीं था, वो रो देने को थी। इतनी लंबी जुदाई का तो उसने तसव्वुर भी नहीं किया था। बाहर से डिग्री लाऊंगा तो और अच्छी नौकरी मिलेगी, हमारे हालात बदल जाएंगे। उसने कोमल के लरजते हाथों को अपने गर्म हाथों में लेकर दबाया। मैं तुम्हें ज़िंदगी की हर सहूलत मुहैया करना चाहता हूँ, वो सब कुछ जिसकी तमन्ना हर लड़की को होती है, मगर मेरी तमन्नाओं का दायरा इतना वसी नहीं है हमाद खान। मेरी तमन्ना सिर्फ तुम हो। कोमी की आंख से एक आंसू टूट कर गिर पड़ा। हमें बहुत ज़्यादा की चाह तो कभी नहीं रही, ना मुझे ना तुम्हारी बूढ़ी बीमार माँ को। हम कब तक मामूली मामूली चीज़ों के लिए तरसेंगे? तुम देख लेना कोमल, मैं यहाँ इस गेस्ट हाउस को एक नया रूप दूंगा। यहाँ एक बहुत अच्छी इमारत तामीर करवाऊंगा। मैं तुम्हें परदेश जाने नहीं दूंगी। जो कुछ करना है यहीं रहकर करो, हमारी आंखों के सामने। कोमी का अंदाज दो टोक था। यहाँ रहकर भला मैं क्या कर सकूँगा? बहुत ज़्यादा सरमाए की ज़रूरत है, मुझे अपना कारोबार करना है। हम थोड़े में गुजारा कर लेंगे। वो अपनी बात पर अड़ी रही। सिर्फ कहने की बातें हैं, जब शादी होगी ख़ानदान बढ़ेगा, फिर ज़रूरियात का पता चलेगा। मैं खाला को बता रही हूँ। वो गुस्से से धप धप करती उठ गई। कोमल, ओ कोमी यार, अभी ना जाना। हमाद खान भी उसके पीछे दौड़ा चला आया। खाला, समझा लो अपने इस बेटे को, हाथ से निकला जा रहा है। वो धाड़ से दरवाज़ा खोले अंदर दाखिल हुई। खाला नींद पूरी कर चुकी थी, ऐनक तलाश कर रही थी। उसे देखकर हैरान हो गई। हमाद, तू कहाँ जा रहा है? इस वक्त कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, बाहर निकला तो टांगे तोड़ दूंगी। खाला ना जाने क्या समझी थी। खाला, ये अंग्रेज़ों के मुल्क जा रहा है इस वक्त। खाला ने दिल थाम लिया। हमाद, ये मैं क्या सुन रही हूँ? हाँ, पढ़ने के लिए जाना चाहता हूँ, अगर आप दोनों मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन इजाज़त देंगी तब। वो रूहान सा हो गया था कि दोनों तरफ से तोपों के मुंह खुल गए थे। मेरी तरफ से साफ इनकार है। खाला आग बगोला हो गई। और मेरी तरफ से भी। उसने भी ऐलान किया। तो वहाँ मेमो से दिल लगाएगा, पागल समझ रखा है मुझे। खाला की दूर अंदेशी की कोमी दिल से कायल हुई। और क्या, आपने ठीक कहा खाला। हाँ, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। तेरे पास क्या ज़मानत है? बड़े देखे हैं दावे करने वाले। खाला नाराज़ हुई। ये तूने सोचा भी क्यों? हाँ, आप दोनों को बेहतर ज़िंदगी देने के लिए। हम दोनों अब भी बेहतर ज़िंदगी जी रहे हैं, और बेहतरी हमें नहीं चाहिए। अपने चांद जैसे पुत्र को परदेश भेज दूँ, कोई मेम उसे लग गई तो फिर क्या होगा? खाला की परेशानी बजा थी। अम्मा, मेमें अब पाकिस्तानियों की बातों में नहीं आती। वो जिद हुआ था। मैं सिर्फ पढ़ने के लिए जाना चाहता हूँ। क्या यहाँ के कॉलेज स्कूल ख़त्म हो गए हैं? 16 जमातें पास कर ली हैं, और कितनी जमातें पढ़नी हैं? क्या 17वीं और 18वीं जमात का स्कूल नहीं है यहाँ? खाला ने सादगी से पूछा। नहीं अम्मा, उसने मुख्तसर कहा। अब 18वीं और 17वीं जमात की भला क्या तशरीह करता? अम्मा तो बाल की खाल उतारने बैठ जाती। पुत्र, 16 जमातें काफ़ी हैं। क्यों कोमी पुत्र, मैं ठीक कह रही हूँ ना? खाला ने कोमी से भी तायद चाही थी। उसने शुद्धमत से इस्बात में सर हिलाया। जी खाला। कुछ हमारी इन बूढ़ी आंखों को और ना तरसा। अब मुझ में इंतज़ार का दम नहीं मेरे बच्चे। खाला आबदीदा हो गई। अम्मा, मैं तो किस्मत आजमाई करना चाहता हूँ, अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो मेरी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। वो बेदिली से बोला। वो इन दोनों को भला क्या बताता? जुदाइयाँ तो ना जाने कहाँ कहाँ बांध ले जाती हैं। नहीं, मैंने कह दिया है कि तू कहीं भी नहीं जा रहा। खाला ज़िद्दी लहजे में गोया हुई। अगर शादी करके जाऊँ तो फिर? उसने अचानक एक अनोखी बात कह दी थी। लम्हा भर को दोनों ही खामोश हो गईं। ऐसा मुमकिन है? खाला ने खुशी से लर्जीदा आवाज़ में कहा था। कोमी खामोश थी। भला वो इस मौजू पर क्या बोलती? शर्म से ज़ुबान तालू से चिपक गई थी। अम्मा, नामुमकिन भला क्या है? वो मुस्कुरा दिया। तूने मेरे मन की बात चुरा ली है पुत्र। खाला को तो बेटे पर टूट के प्यार आ गया, और आपके मन में क्या खिचड़ी पक रही है? कुछ बोलिए ना। खामोश क्यों हो गई? अभी अभी तो तुड़ जवाब दिए जा रही थी। हमाद खान को उसे सताने में खूब मज़ा आने लगा था। अपनी राय का इजहार कीजिए, आपकी मर्जी भी बहुत अहमियत रखती है। खाला के सामने क्या बोलूं? कोमी ने उसे आंखें दिखाईं। यही कि मैं अभी शादी नहीं करवाना चाहती। वो आंखों में शरारत लिए मुस्कुरा रहा था। कोमी, अम्मा, ये कोमल नहीं मान रही, मुझे आंखें दिखा रही है कि आपको समझाऊं। 2-4 साल ठहर जाएं, वो उसे मना रहा था। कोमी पुत्र, बदशुगनी की बातें मत करो। खैर से इतने तवील अरसे बाद इस आंगन में खुशी उतरने को है। फिर हमाद बाही चला जाएगा। मेरे पास तुम होगी, तुम दोनों के बच्चे होंगे। वक्त गुजरते पता भी नहीं चलेगा। खाला मुस्तकबिल की प्लानिंग में मसरूफ़ हो गई थी।
حماد خان اسے میٹھی نظروں سے دیکھتا قومی کی طرف متوجہ ہوا۔ دیکھا اماں لاڈلوں کی ضد کے آگے کب تک نہیں جھکی؟ کیا مطلب ہے تیرا؟ خالہ کو غصہ آ گیا۔ مطلب یہ کہ مجھے تو جلدی جانا ہوگا۔ پھر بھی کب؟ دونوں کی آنکھوں میں سوال اتر آئے۔ یہی کوئی 3-4 ماہ بعد۔ پتر شادی کی تیاری نہیں کرنی کیا؟ خالہ تو پریشان ہو اٹھیں۔ برادری کو روٹی کھلاؤں گی، دھوم دھڑکا کروں گی۔ اماں 2-4 مہینے کم تو نہیں؟ سب کچھ تم نے اور قومی نے ہی کرنا ہے۔ میرے تو ہاتھ ابھی سے پھولنے لگے ہیں۔ وہ سچ مچ بوکھلا گئی تھی۔ سب کچھ ہوگا اماں، آپ فکر نہ کریں۔ کیوں کومل صاحبہ؟ حماد خان بڑی دلکشی سے مسکرایا۔ مجھے کیا پتا؟ قومی جزبز ہو کر بولی۔ پتر شادی کا سرخ جوڑا خریدنا، شہر سے لے کر آنا، آج کل کے فیشن کے مطابق۔ خالہ کی آنکھوں میں ستارے جھلملانے لگے۔ ہاں آپ ساتھ چلنا، اپنی پسند سے خریدنا۔ خود بخود گفتگو کا موضوع بدل گیا تھا۔ نہ پتر، قومی کو ساتھ لے جانا، جس نے پہنا ہے وہ خود ہی خریدے گی۔ گورا رنگ ہو تو لال رنگ بڑا ہی جچتا ہے۔ خالہ تصور کی آنکھ سے شاید قومی کو دلہن بنا دیکھ رہی تھیں۔ بس سرخ جوڑا ڈن ہوا۔ کیوں کومل؟ وہ اسے شہ دیے جا رہا تھا۔ انسان بن جاؤ حماد۔ اس نے دانت پیسے۔ زیادہ چھچورے مت بنو۔ اماں یہ کومل کچھ کہہ رہی ہے۔ وہ اسے جی بھر کے ستانا چاہتا تھا۔ کیا؟ خود پوچھیں۔ اپنا دامن اس نے صاف بچا لیا۔ قومی کیا بات ہے، لال جوڑا نہ صحیح جو مرضی خرید لینا۔ خالہ نے پچکار کر کہا۔ ان کا خیال تھا قومی کو لال رنگ بھلا نہیں لگ رہا۔ خالہ سرخ رنگ ہی اچھا ہے۔ اس نے پھر سے دانت پیسے۔ تو پھر؟ خالہ حیران ہوئی۔ ہاں آپ کی ہونے والی بہو اور حالیہ بھانجی کہہ رہی ہے کہ زیور نہیں دیں گی کیا؟ میں نے کب کہا؟ قومی چیخ پڑی۔ ابھی میرے کان میں کہا۔ خالہ جھوٹ بول رہا ہے یہ، وہ چلائی۔ قومی یہ چلانا دھاڑنا ذرا کم کر دے، گلے میں خراشیں پڑ جائیں گی۔ حماد خان نے ایک مخلصانہ مشورہ دینا چاہا۔ اور تم نے جھوٹ بولنا اور غلط بیانی کرنا کب سے شروع کر دیا ہے؟ سیاستدانوں کے چیلے، میرے سے بات کر بچی کے کان میں کیوں گھس رہا ہے؟ خالہ نے تل ملا کر کہا۔ اس کی خسر پسر ان کے کانوں تک پہنچ نہیں پا رہی تھی۔ کان کا پردہ چیک کر رہا تھا۔ وہ گڑبڑایا۔ تو نے حکمت کا علم کب سے سیکھا؟ ابھی 10 منٹ پہلے۔ وہ ہنسا۔ مذاق نہ کر میرے ساتھ، انہوں نے مصنوعی ناراضگی سے کہا۔ تو پھر کس کے ساتھ مذاق کروں؟ اس نے معصومیت سے پوچھا۔ کل سے مایوں بٹھا دوں گی اسے۔ خالہ نے پٹاخہ چھوڑا۔ 2-3 ماہ پہلے ہی؟ قومی چیخ اٹھی۔ خالہ گھر بند کر کے مجھے زنگ لگ جائے گا، کائی جم جائے گی مجھ پر۔ اور میرے اسکول کے بچے، بھاڑ میں گئے بچے، مفت خورے، 2 وقت دماغ چاٹتے ہیں تیرا، آ جاتے ہیں سپاہ کے وقت میں بستے بغل میں دبا کر۔ خالہ بھنا کر بولی۔ ہاں آپ کی بھانجی علم بانٹتی ہے، یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ ارے بھوسا بھرا ہے ان کے دماغوں میں، یہ خواہ کھوپڑی کھپاتی ہے۔ خالہ سپاہ میں آنے والے بچوں سے سخت بیزار تھیں، صرف اس وجہ سے کہ ان کو کمپنی دینے کے بجائے قومی بچوں کو پڑھانے بیٹھ جاتی تھی۔ اماں زیور اور کنگنوں کا کیا کرنا ہے؟ وہ انہیں پھر سے موضوع کی طرف لے آیا تھا۔ 2 کنگن اور 1 سونے کا سیٹ چڑھاؤں گی۔ خالہ خوشی خوشی بتانے لگیں۔ یہ 2 کنگن اور سونے کا سیٹ کہاں چھپا رکھا تھا؟ اس نے رازداری سے اماں سے پوچھنا چاہا۔ پچھلے دنوں میں بنوا کر رکھے تھے، برے وقت میں بھی بیچنے کو دل نہیں چاہا تھا، سوچا قومی کے کام آئیں گے۔ اماں ماضی کے کسی لمحے میں کھو گئی تھیں۔ بچپن سے ہی آپ کو قومی کو بہو بنانے کے خواب دیکھ رہی ہیں اماں؟ وہ قومی کو اٹھتا دیکھ کر اس کا بازو پکڑ کر بٹھاتے ہوئے بولا۔ کہاں جا رہی ہو؟ چائے بنانے۔ کام تو نکی کا ہے، مگر ابھی میری بات مکمل نہیں ہوئی۔ وہ اس کا ہاتھ تپاتے ہوئے بولا۔ کہاں جا رہی ہو؟ ابھی تو ولیمے کے ڈریس کو ڈسکس کرنا ہے۔ اس نے پھر سے قومی کو چھیڑا۔ کیا کہتا ہے پتر؟ خالہ نے ناسمجھی کے عالم میں بیٹے کی طرف دیکھا۔ اماں ولیمے کے جوڑے کی بات کر رہا ہوں، کیسا ہونا چاہیے یہ تم دونوں آپس میں صلاح کر لو۔ انہوں نے کھلے دل سے اجازت دے دی۔ دیکھ لو میری اماں کتنی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ وہ فخریہ مسکرایا۔ اب بتاؤ ولیمے والے روز کیا پہنو گی؟ جاؤ تم، دیکھ نہیں رہے وہ شرما رہی ہے۔ خالہ کو بھانجی کی پتلی حالت پر ترس آ گیا۔ قومی 3 پیالے کڑک چائے کے ساتھ لڑکے کی مٹھائی لے کر آ۔ انہوں نے بیٹے کی شوق نظروں سے قومی کو بچانا چاہا۔ آج میری اماں اس خوشی کے موقع پر جی بھر کر بد پرہیزی کرنا چاہتی ہیں۔ حماد خان ناراضگی جتاتے ہوئے بولا تھا۔ تمہاری شادی کے بعد سے پرہیز شروع کر دوں گی۔ وہ بیٹے اور بھانجی دونوں کو بیک وقت تسلی دے رہی تھیں اور وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا دیے۔ دھرتی کے پیٹ سے ٹھنڈے میٹھے پانی کا چشمہ پھوٹتا تھا، جس کا شفاف پانی ندی میں جا گرتا۔ بستی کے اکثر لوگ یہی پانی پینے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ وہ اسکول سے واپسی پر دہشت خان کے گھر چلی گئی تھی۔ اس کی ماں بیمار تھی، حکیم کی دوائی سے افاقہ نہیں ہوا تھا۔ شہر لے جانے کی سکت دہشت خان کے باپ میں کہاں تھی۔ اپنی استطاعت کے مطابق علاج معالجہ کروا رہا تھا۔ اس کا دل بہت برا ہو رہا تھا، نہ جانے کیوں، اور وہ سوچ رہی تھی کہ اس بستی میں ایک معالج کا ہونا کس قدر ناگزیر تھا۔ اور معالج نہ تھا، نہ اچھی دوا تھی، اور زندگی کو سسک کر دم ہی تو توڑنا تھا۔ وہ گھر جانے کے بجائے ندی کے کنارے اپنی مخصوص پتھر پر بیٹھ گئی تھی۔ چھوٹے چھوٹے کنکر پانی میں پھینکتے ہوئے اسے پتہ ہی نہیں چلا تھا کہ کب دبے قدموں سے حماد خان چلا آیا ہے۔ مجھے معلوم تھا کہ تم اسی جگہ پر بیٹھی کسی سوچ میں گم ہوگی۔ کیا سوچا جا رہا ہے؟ وہ اس کے قریب دھم سے بیٹھ گیا۔ تم کب آئے؟
غیر متوقع طور پر حماد خان کو دیکھ کر اس کی آنکھیں ستاروں کی طرح چمکنے لگیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے وہ اپنے ہاتھ میں دبا سیب قومی کو تھماتے ہوئے بولا، گھر نہیں چلنا کیا؟ یہاں کچھ دیر بیٹھنا چاہتی ہوں۔ اس کا انداز پرسوچ تھا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ وہ نرمی سے پوچھنے لگا۔ اس بستی میں کوئی ڈاکٹر کیوں نہیں؟ کتنے ڈاکٹر آئے اور گئے، کم وقت ٹکتے ہی نہیں۔ وہ قومی کی سنجیدگی کی وجہ سمجھ کر سر ہلاتے ہوئے بولا تھا۔ مستقل انتظام نہیں ہو سکتا؟ زکام اور بخار کی دوا لینے کے لیے اتنی دور جانا پڑتا ہے۔ زچہ بچہ کے علاج کی کوئی سہولت نہیں۔ زچگی کے دوران کئی عورتیں جاں بحق ہو جاتی ہیں۔ بچے پیدائش بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں اور مرض کی تشخیص کرنے والا کوئی نہیں۔ قومی کے لہجے میں بے پناہ دکھ تھا۔ میں خان سے بات کروں گا، اس کے پاس یقیناً کوئی حل ضرور ہوگا۔ حماد خان نے اپنے دوست کا نام لیا تھا۔ شاید وہ سن نہیں سکی تھی۔ اس کا دھیان دہشت خان کی بیمار ماں میں اٹکا ہوا تھا۔ تم نے بتایا نہیں کیسے اچانک آنا ہوا؟ گھر چلو گی تو خود بخود پتہ چل جائے گا۔ وہ مسکرایا۔ ایک سرپرائز ہے تمہارے لیے۔ کیا لائے ہو؟ خود دیکھ لینا۔ وہ اس کے تجسس کو ہوا دینا چاہتا تھا۔ ہرگز نہیں۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ سوچنے لگی۔ نکاح کا جوڑا لائے ہو؟ کچھ دیر سوچنے کے بعد وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی، ہاں اور کچھ بھی ہے۔ اس نے بھی پر خاصا زور دیا تھا۔ وہ کیا؟ وہ متجسس سی کھڑی ہو گئی تھی۔ دونوں 10 منٹ کا فاصلہ 25 منٹ میں طے کر کے آئے تھے۔ باتوں اور چہچہوں کے دوران حالانکہ حماد خان بہت کم گو تھا اور کومل ذرا سخت مزاج رکھتی تھی، مگر حماد خان کے لیے اس کے دل میں اور لفظوں میں نرمی ہی نرمی تھی۔ بڑی عجیب سی محبت دونوں کے درمیان پروان چڑھی تھی۔ کبھی اظہار کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ خوشبو کی طرح کچھ کہتی بولتی سنتی اور احساس دلاتی محبت۔ میرے ساتھ آؤ۔ وہ خالہ کے کمرے کی طرف بڑھنے لگی تھی جب حماد خان اس کا ہاتھ پکڑے ایک دوسرے کمرے کی طرف لے آیا۔ یہ کیا ہے؟ قومی حیران ہو کر دیکھتی رہ گئی۔ چمکتا دمکتا فرنیچر، کرسی میز، شیشے کا نفیس ریک، لکڑی کی دیدہ زیب الماری، منکش پلنگ صوفہ۔ حماد خان، اس کی بھلا کیا ضرورت تھی؟ وہ پلٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ اتنا خرچہ کر دیا، یہ پیسے بچا کر رکھتے۔ تمہیں میرا سرپرائز پسند نہیں آیا؟ وہ بددل سا ہو کر پوچھنے لگا۔ بہت اچھا ہے، نیا نیا اور انوکھا۔ میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں یہ پیسے پردیس میں تمہارے کام آ جاتے۔ تو پھر پردیس جانے کی اجازت دے دو گی؟ حماد خان نے جگمگاتی آنکھوں سے قومی کے چہرے پر بکھرتے رنگ دیکھتے ہوئے پوچھا۔ دل نہیں مانتا مگر میں تمہاری ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنوں گی۔ میں جلد لوٹ آؤں گا اور ہم انتظار ہی کر سکتے ہیں۔ مجھے تو پہلے سے ہی خبر تھی کہ مجھے اور خالہ کو تنہا ہی رہنا ہے۔ کیسی قبولیت کی گھڑی تھی جب یہ منحوس الفاظ انجانے میں اس کے منہ سے پھسلے تھے۔ میرے دل کا کچھ تو خیال کرو، خواہ برا ہو رہا ہے۔ مجھے خوشی خوشی رخصت کرنا ہے، پردیس جا رہا ہوں، دنیا سے نہیں۔ وہ ناراضگی سے گویا ہوا۔ اللہ نہ کرے۔ قومی دہل گئی۔ فضول باتیں مت کیا کرو۔ چائے پانی کا موڈ ہے تو پلاؤ، ورنہ مسافر تو چلا۔ ایک شرط پہ، کل کا دن یہیں گزارو گے۔ توبہ، تم نے تو ڈرا دیا تھا۔ میں نے سمجھا نہ جانے کیا ارشاد جاری کرو گی۔ یہ تو دال ساگ جیسا ہے۔ ڈرامہ مت کرو۔ قومی نہیں مانی۔ پتہ نہیں کیسے کیسے دوست بنا لیا، پہلے تو تم ایسے نہیں تھے۔ ایک ہی دوست ہے میرا، سرخیل خان، بہت پیار کرتا ہے مجھ سے، جانتی ہو۔ پچھلے سال میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا نا، تو اس نے مجھے خون دیا تھا۔ اس کا خون میری رگوں میں زندگی بن کر دوڑ رہا ہے۔ ہمارے دل سے تمہارے اس دوست کے لیے ہمیشہ دعا نکلتی ہے۔ خالہ تو اٹھتے بیٹھتے اسے دعائیں دیتی ہیں۔ بڑا احسان ہے تمہارے دوست کا تم پر بھی اور ہم پر بھی، قومی نے سادگی سے کہا۔ وہ ایک ایک چیز کو ہاتھ سے چھو کر دیکھ رہی تھی۔ حماد خان، یوں لگتا ہے کہ میں خواب کے سفر میں ہوں۔ دعا کیا کرو یہ حسین سپنا کبھی نہ ٹوٹے۔ خواب کے اس سفر میں حماد خان ہمراہ ہے یا میں؟ وہ شرارت سے پوچھ رہا تھا۔ بکواس نہ کیا کرو۔ قومی ناراض سی دھپ دھپ کرتے باہر نکل گئی۔ میرے بغیر زندگی کے رنگ پھیکے ہیں کیا؟ یہ بھی اس کے پیچھے ہی آدم کا تھا۔ گھر میں ہوتا تو کومل کے پیچھے پیچھے رہتا، باہر نکلتا تو تب بھی دھیان ادھر ہی اٹکا رہتا۔ تو اور کیا؟ اتنی محبت کرتی ہو مجھ سے؟ یہ سوال نہ پوچھا کرو۔ سنجیدگی اس کے چہرے پر گہری ہوتی جا رہی تھی۔ شعور نے جب سے دامن پکڑا ہے تمہارے چہرے کو ہی دیکھ رہا ہوں، اور اس کے علاوہ کسی اور کی تمنا اس دل نے کبھی نہیں کی۔ تمہارے شوق کے پیش نظر تمہیں باہر جانے کی اجازت دے دی ہے، ورنہ وہ ہونٹ کاٹتے ہوئے ضبط کے مراحل سے گزر رہی تھی۔ تمہیں کون سا خوف لاحق ہے؟ کیا یہ ہے کہ میں لوٹ کر نہیں آؤں گا؟ حماد خان اس کے قریب کھڑا پوچھ رہا تھا۔ فاصلہ صرف 2 قدم کا تھا، اور ابدی جدائی کا یہ خوف نہیں۔ مجھے خوف ہے کہ تو تم سے بچھڑنے کا۔ پتہ نہیں دل اس قدر بجھا بجھا کیوں ہے۔ کومل اپنے احساسات بتانے سے قاصر تھی۔ دل کو واہموں سے پاک کر لو۔ وہ روشن آنکھوں سے اسے دیکھتا رہا تھا۔ یہ دل اور اس کی صدائیں مجھے پاگل کر دیں گی۔ میری خوشی تو جانے میرے نصیب میں لکھی ہے یا نہیں؟ کومل لب کچلتی کہہ رہی تھی، اور جو وہ کہہ رہی تھی وقت اسے سرخ روشنائی کے ساتھ رقم کر رہا تھا۔ بس میری شادی کا ارادہ ہے بھی یا نہیں؟ منگنی پر ہی ٹرخا دیا ہے مجھے۔ جب سے سرخیل خان کو حماد خان کی بات پکی ہو جانے کی اطلاع ملی تھی، وہ تو سخت اطاولہ ہو رہا تھا۔ ارے دم تو لو بچے، تم سے بڑے ابھی 2 منگیتر بھی قوارے ہیں۔ اماں اس کی مسخریوں سے اچھی طرح واقف تھیں۔
مگر اس وقت وہ اچھا خاصا سنجیدہ ہو رہا تھا۔ حماد کی شادی ہو رہی ہے، وہ جل بھن کر بولا۔ یہ تو خوشی کی خبر ہے، کوئی خوشی کی خبر آپ بھی سنا دیں۔ آپ کے ارمان کہاں جا کر سو چکے ہیں اماں؟ انہیں جگائیں، اپنے بیٹے کے سر پر صحرا سجائیں۔ میں شادی کے لیے مرا جا رہا ہوں۔ وہ تل ملایا۔ سرخیل خان تجھے کیا ہو گیا ہے؟ اماں تو بیچاری سی ہی رہ گئیں۔ شادی فوبیا ہو گیا ہے میرے یار کے سر پہ صحرا بجے، صحرا سجے، ڈھول دھماکہ ہو اور میں بغیر صحرے کے پھروں، امپاسبل۔ وہ تو باقاعدہ تقریر کرنے کھڑا ہو گیا تھا۔ خیبر اور گل شیر امریکہ سے آئیں تو پھر یہ موضوع چھیڑنا۔ اماں کا انداز صاف ٹالنے والا تھا، اور وہ ٹلنے والا ہرگز نہیں تھا۔ اور وہ آئیں گے 4 سال بعد، میں اتنا صبر نہیں کر سکتا۔ بے شرم، اماں کے سامنے تو حیا کو لے کر۔ اماں ناراض ہونے کے بجائے مسکرا رہی تھیں۔ میں لطیفہ نہیں سنا رہا، آپ مسکرائے جا رہی ہیں۔ سرخیل خان برا مان گیا تھا۔ تو خود پر پورا لطیفہ ہے میرے بچے، فکر نہ کر، تیرے ابا جان سے بات کروں گی۔ اماں نے پیار سے اسے پچکارا۔ بچہ نہیں ہوں میں جسے لالی پاپ پکڑا کر بہلا رہی ہیں، آج ہی فائنل بات کریں، ابھی تیرا نکاح نہ پڑھوا دوں نگین سے؟ اماں بولی۔ بس تو تیار ہوں، بلاؤں مولوی قیوم الدین کو؟ وہ چہک چہک کر کھڑا ہو گیا تھا۔ سرخیل نیچے بیٹھ، تھوڑا ذمہ دار ہو، کچھ ہاتھ بٹا، اپنے چچا جان کا کاروبار دیکھ۔ اماں نے پھر سے پچکارا۔ پلیز اماں، فی الحال نصیحتوں کی پوٹلی بند ہی رکھیں۔ وہ بیزار سا ہو گیا تھا۔ اماں کہاں ہیں؟ گلشیر سے بات کریں۔ نگین نے غلط موقع پر انٹری دے دی تھی۔ اماں کے ہاتھ میں ریسیور تھمایا تھا اور خود اس کے برابر بیٹھ گئیں۔ تم نے کوکین کی گولی کھائی تھی؟ نہیں تو۔ وہ لیٹا ہوا تھا، اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ شکل چہرے پر تو یہی کچھ لکھا ہے، شکل اچھی نہ ہو تو بات اچھی کر لینی چاہیے، بندہ پھر بھی خوبصورت ہی لگتا ہے۔ وہ بھی گویا ادھار رکھ کھائے بیٹھا تھا۔ میرے گلے کیوں پڑ رہے ہو؟ نگین نے ناک چڑھائی۔ میں تو 3 فٹ دور بیٹھا ہوں، محاورہ بولا ہے میں نے، وہ گڑبڑا کر بولی تھی۔ اچھا، وہ سمجھ کر مسکرایا۔ بتا دینا تھا نا یہ محاورہ، کتنے جاہل ہو تم، محاورہ تک سمجھ نہیں سکتے۔ نگین کو بھی اسے چڑھانے کا موقع مل گیا۔ اور کتنی قابل ہو تم، میٹرک میں بار بار فیل۔ وہ بھی چبا چبا کر بولا۔ اور لوفر انسان، تمہاری یادداشت سے یہ بات نکل کیوں نہیں جاتی؟ نگین تل ملائی۔ یہ لوفر انسان تمہارا شوہر بننے والا ہے۔ اس نے کالر کھڑے کیے۔ کب؟ نگین کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ عنقریب، وہ دن دور نہیں جب تم میری کنیز بن جاؤ گی، وہ شاہانہ انداز میں بولا۔ منہ دھو رکھو اپنا، میں اس نام نہاد منگنی کو توڑ بھی سکتی ہوں۔ نگین نے اسے دھمکانا چاہا۔ کیسے؟ وہ حیران ہوا۔ یہ نگین نے انگوٹھی اتار کر اس کی طرف اچھالی تھی، جسے سرخیل خان نے مہارت سے کیچ کر لیا۔ اور پتہ ہے کیا کروں گا؟ بتاؤ کیا کرو گے؟ نگین نے بھویں چکا کر پوچھا تھا۔ یہ انگوٹھی کسی خوبصورت لڑکی کی حسین انگلی میں پہنا دوں گا، کم از کم انگوٹھی کی قیمت تو وصول ہو جائے گی۔ اس نے نگین کو بری طرح چڑھایا۔ میری انگوٹھی واپس کرو۔ نگین چیخی۔ اب تمہیں نہیں ملے گی۔ وہ انگوٹھی کو ہتھیلی پر رکھے باریک بینی سے اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ کیسے نہیں دو گے؟ وہ دھاڑی، اسے دوں گا جو اس کی اصل حقدار ہوگی۔ زندہ نہیں چھوڑوں گی میں اس لومڑی کو۔ نگین نے دانت پیسے۔ کون؟ وہی۔ نگین گڑبڑا کر رہ گئی، کیونکہ انگوٹھی پھر سے اس کی گود میں گر چکی تھی۔ تم نے خود ٹھیک پہچانا، سرخیل خان نے کہکا لگایا۔ سرخیل خان، بہت برے ہو تم۔ نگین تل ملائی۔ ارے پھر سے جھگڑنے لگے؟ اماں فون سن چکی تھیں، انہیں ایک دوسرے کے بقیے دھڑنے دیر تک سر تھامے بیٹھی رہ گئیں۔ چھوڑیے اماں، میری تعریفوں پر خواہ وقت ضائع کریں گی۔ یہ بتائیے گلشیر کا کیا کہہ رہا تھا؟ وہ بھی کمال کا اداکار تھا، فوراً موضوع بدل گیا تھا۔ خیر سے خیبر خان اور گلشیر خان واپس آ رہے ہیں، اماں سرشاری سے بتانے لگیں۔ کب؟ وہ دونوں چلا اٹھے۔ اگلے ہفتے، اماں خوشی خوشی بتانے لگیں۔ ان دونوں نے جوش کے عالم میں نعرہ لگایا۔ خیبر خان اور گلشیر کی واپسی آتے ہی گھر میں خوشیوں کی بارات اتر آئی تھی۔ بیٹوں کے وطن واپسی، اور وہ بھی اعلیٰ ڈگریوں کے ہمراہ۔ دلاور خان کا سینہ فخر سے پھول گیا تھا۔ وہ اکثر کہتے تھے، سرخیل خان ہمارا لاڈلا پیارا ہے، مگر اس نے ہمیں تعلیم کے معاملے میں خاصا مایوس کیا ہے۔ اماں کے سوئے ہوئے سارے ارمان جاگ گئے تھے۔ بیٹوں کو دیکھتے ہی ان کی شادیوں کے لیے سرگرم عمل ہو گئیں۔ خیبر خان کے لیے اپنی بھانجی مروت کو سلیکٹ کر لیا گیا تھا۔ گلشیر جیسے چاکلیٹی ہیرو کے لیے کوئی لڑکی نظر میں جچ نہیں رہی تھی۔ ابھی لڑکیاں دیکھنے کا سلسلہ جاری تھا جب خیبر خان نے نرم الفاظ میں دھماکہ کر دیا تھا، اور حیرانی کی بات یہ کہ ابا جان نے سوچ سمجھ کر خواہش پر عمل درآمد کر دیا تھا۔ یہ خبر جنگل کے آگ کی طرح ہر طرف پھیل گئی۔ خیبر خان نے ابا جان سے زندگی کے ساتھ شادی کے ساتھ خواہش کا اظہار کیا۔ اس کے خیال میں نگین جیسی سادہ مزاج سیدھی سادی گھریلو لڑکی بہت مناسب تھی۔ وہ خود بہت سادہ مزاج رکھنے والا اعلیٰ سوچ کا حامل نوجوان تھا۔ تمام عمر امریکہ میں گزارنے کے باوجود یورپ کے ماحول نے اس کی کارکردگی پر کوئی اثر نہیں ڈالا تھا۔ مضبوط، شاندار اور ہر لحاظ سے مکمل۔ ابا جان نے سوچا، غور کیا اور خیبر خان کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ جس نے سنا
गोया दंग रह गया। हत्ता कि अम्मा भी घबरा उठी। खान जी, आपने कैसा फैसला सुना दिया? नगीन तो सुरखील खान की मंगेतर है, बचपन की मंगेतर। मैंने बहुत सोच समझ कर फैसला किया है और ये सुरखील खान के हक़ में भी बेहतर है। मुझे नगीन भी अजीज़ है और सुरखील खान भी। नगीन की यही मुनासिब उम्र है और उसके लिए खैबर खान जैसा समझदार ज़िम्मेदार शख्सी बेहतर रहेगा, जबकि सुरखील खान में बहुत बचपना है, अभी शादी के लायक नहीं, खेलने कूदने की उम्र है उसकी, जिम्मेदारियों का बोझ अभी से लादना मुनासिब नहीं। मगर वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, आप अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। वो हद दर्जा मुतफ़िक्र हो गईं। बचपन से साथ हैं, उनसियत तो हो ही जाती है। उनका अंदाज़ सरसरी था और वो जो बाकायदा मंगनी की थी वो रूहानसी हो गई। आप परेशान मत हों, सुरखील खान कोई एतराज़ नहीं करेगा, अपने भाई की पसंद को अहमियत देगा। ज़िंदगी में पहली मर्तबा हमारे बेटे ने कुछ मांगा है, अपनी किसी ख्वाहिश का इजहार किया है, मैं नज़रअंदाज नहीं कर सकता, उसकी ख्वाहिश को रद्द नहीं कर सकता। सुरखील खान को मैं समझा दूंगा, उसे भी खैबर खान की खुशी का ख्याल रखना चाहिए। हमारे बेटे हमारी तरबियत पर हर्फ नहीं आने देंगे। और दरवाजे के दूसरी तरफ खड़े सुरखील खान के कदमों के नीचे से ज़मीन धीरे धीरे सरक रही थी। ये अब्बा जान ने किस इम्तिहान में डाल दिया है? उसके जिस्म में गर्दिश करता लहू थम सा गया था। ओह सुरखील खान, सुरखील उठ भी जा, भंग पी कर सोए हो, इधर मुझ पर क़यामत बीत रही है और तुम कैसे नींद में धुत पड़े हो। नगीन ने चीख चीख कर कमरा सर पर उठा रखा था। वो सो तो नहीं रहा था, बस लेटे हुए मुंह लिहाफ में दिए लेटा रहा। सुरखील खान उठो ना, नगीन रो देने को थी। क्या है? वो भारी आवाज़ में बोला। तुमने कुछ सुना है? नगीन चीख चीख कर रो पड़ी थी, और वो तो पिछले 3 दिन से चुपके चुपके रो रही थी। हाँ सुना है, सब कुछ जानकर भी ऐसे पड़े हो तो क्या करूं? वो उल्टा नगीन से पूछने लगा। अब्बा जान के फैसले पर तुम्हें कोई एतराज़ नहीं? नगीन रोना भूल कर उसे देखने लगी थी, जो तकिया हटाकर उठ बैठा था। नहीं। क्यों? छत गोया उसके सर पर आन पड़ी थी। एतराज़ की कोई वजह भी तो होनी चाहिए। खैबर खान में क्या कमी है? ये तुम कह रहे हो? नगीन शशदर रह गई थी। कुछ गलत तो नहीं कह रहा? एक दुनिया खैबर खान के इश्क में गिरफ्तार है, वो लापरवाही से कह रहा था। मैं उस दुनिया में शामिल नहीं हूँ, नगीन चबा चबा कर बोली। अब शमूलियत अख्तियार कर लो, उसने इत्मीनान से कहा था, गोया जो कुछ हो रहा था उसकी बला से। अब्बा जान का हर कौल उनके लिए हुक्म का दर्ज रखता था। ये कैसे मुमकिन था कि सुरखील खान बगावत का अलम उठा लेता? ये मंगनी भी उनकी बाहिमी रजामंदी से हुई थी और बाहिमी रजामंदी के साथ तोड़ी भी गई। अभी कल रात खैबर खान उससे पूछ रहा था, तुम दोनों यानी नगीन और तुम एक दूसरे से काफ़ी करीब रहे हो। मैंने सुना है बचपन में रिश्ता भी रहा है। अगर तुम नगीन के लिए सॉफ्ट इमोशंस रखते हो तो मैं तुम दोनों के दरमियान नहीं आऊँगा। अगर ये सिर्फ कज़न्स होने के नाते रहा है तो नगीन को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना मेरी अवलीन आरजू बन चुकी है। वो मुझे सिर्फ अच्छी नहीं लगती, मैं उससे मोहब्बत करने लगा हूँ। बहरहाल तुम्हारी खुशी मुझे हमेशा अजीज़ रहेगी। वो शाइस्तगी से नरमी से अपना नुक्ता नज़र वाजे कर रहा था। और लाला, तुम्हारी खुशी मुझे भी हमेशा अजीज़ रहेगी। सुरखील खान को मुस्कुराने में किस कदर दिक्कत पेश आई थी। हम दोनों में सिर्फ दोस्ती का रिश्ता है जो सदा कायम रहेगा। उसने खैबर खान के दिल में छुपी फांस निकाल दी। सुरखील खान कहाँ खो गए? नगीन ने उसका कंधा हिलाया। तुम ठीक तो हो ना? मुझे क्या होना है, मैं पहले की तरह हशाश बशाश हूँ। वो मुस्कुराया। तुम्हें कतन अफसोस नहीं, तुम्हें ज़रा दुख नहीं। हमारी मंगनी टूट रही है, रिश्ता ख़त्म हो रहा है और तुम इतने मुतमईन हो। नगीन गोया फट पड़ी। मेरा और तुम्हारा मिजाज नहीं मिलता। तुम कभी आग की तरह भड़कती रहती हो और मैं भी शोला हूँ। बाद में मसाइल खड़े होंगे, इससे बेहतर है कि हम कोई अच्छा सा फैसला कर लें। और वो सब क्या था? तुम्हारी तवज्जो, वो एहसास, ख्याल, मोहब्बत, वो चीखी, धोखा, फ़रेब, झूठ, कुछ भी समझ लो। सुरखील खान कह रहा था, नगीन क्यों इतनी जज्बाती हो रही हो? तुम्हें तो खुश होना चाहिए। खैबर खान की नज़र तुम पर ठहरी है। भाड़ में जाओ कमीने इंसान। मेरे जज्बात, मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाया है तुमने। मैं खुद ही तुम जैसे बेगैरत पर लानत भेजती हूँ। किसी और को क्या दोष दूँ? नज़रें तो तुम्ही ने बदली हैं, वरना मैं तो अब्बा जान के सामने भी खड़ी हो जाती। तुमसे बेहतर खैबर लाला हैं, मेरी इज़्ज़त करते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं। तुम्हारा और उनका भला क्या मुकाबला? तुम हो ही लफंगे, लोफर, कमीना, पिंडी में किसी के साथ आंखें लड़ाया होगा। वो तनफन करती बाहर निकल रही थी। तुम तो मेरे काबिल ही नहीं। अब्बा जान ने ठीक फैसला किया है। मैं क्यों नाफरमान बनूं, बगावत करूं, जब तुम्हें ही परवाह नहीं। शादी की तैयारी करो, कुछ काम हुआ तो मुझे बुलवा लेना। खादम हमेशा हाजिर रहेगा। वो जो हंस हंस कर लूट पुट हो रहा था उसके जाते ही थम कर रह गया। जो भी समझ लो नगीन, अगर मैं भी तो अब्बा जान के फैसले से इख्तलाफ नहीं कर सकता। और मोहब्बत का क्या है, ये किसी से भी हो सकती है। कोई भी दिल को इतना अच्छा लग सकता है कि उसके बगैर जीना महाल हो। तुम आबाद और शाद रहो, मेरी तरफ से यही दुआ है। लाला तुम्हें ज़िंदगी की हर खुशी फराहम करेगा, इतना तो मुझे यकीन है। वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ा रहा था। नगीन और खैबर खान की शादी यादगार शादियों में शुमार होती थी। इतनी धूमधाम से हुई कि मुद्दतों तक जहनों में महफूज रह सकती थी। उनका हनीमून टूर भी यादगार रहा था। नगीन को देखकर पहचानना मुश्किल था। सिर्फ 1.5 महीने ने उसकी ज़िंदगी में इनकलाब बर्पा कर दिया था।
ओल जलोल चलने वाली लापरवाही बदतमीजी ने उसकी चौखट छोड़ दी। पहले की तरह खिलखिलाती हंसती मुस्कुराती नगीन के गालों पर खिलते शगुफे सुरखील खान के सारे खदशात मिटाते चले गए। वो अब भी पहले की तरह लड़ते झगड़ते थे, एक दूसरे की बखिए उधेड़ते, और खैबर खान इनकी नोक झोंक से महफूज होता था। गुलशेर वापस चला गया था और सुरखील खान भी उसके पास जाने की छुप छुप कर तैयारी कर रहा था। हमाद खान को भी स्कॉलरशिप मिल गया था। वो अपनी शादी की तैयारियों के साथ साथ बाही जाने के इंतजामात में भी मसरूफ़ था। सुरखील खान ने जिस शब को पिंडी के लिए रवाना होना था, उससे अगले दिन हमाद खान की शादी थी, मगर उसी रात अब्बा जान को शदीद गुर्दे में दर्द उठा था। दिल के मरीज़ तो वो पहले से ही थे। घर भर में परेशानी की लहर दौड़ गई थी। उसने फिलफौर अपना प्रोग्राम बदल लिया था। अब्बा जान को हॉस्पिटलाइज कर दिया गया। हमाद खान की शादी इसी परेशानी की नज़र हो गई थी। शादी के तीसरे रोज़ अब्बा जान को डिस्चार्ज किया गया तो उसने भी पिंडी के लिए रखते सफ़र बांध लिया। हमाद खान से राब्ता हो चुका था और वो उसे लेने के गर्ज से पिंडी स्टेशन पहुंच चुका था। वो पहली मर्तबा सुरखील खान की गाड़ी में हमाद खान के गांव जा रहा था। अभी वो दोनों शहर के हदूद में थे जब अचानक दो मोटरसाइकिल सवार ना जाने कहाँ से निकल आए। इनके चेहरे नकाब में छुपे थे और वो शायद इन्हें लूटने के लिए आए थे। जो कुछ है निकालो बाहर। कुछ भी नहीं हमारे पास। फिर क्या निकालें? सुरखील खान का जोशीला खून जोश दिखाने लगा। कैश, मोबाइल और गाड़ी की चाबी इधर करो। दूसरे आदमी ने पिस्तौल के ट्रिगर पर हाथ रखे रूप जमाकर कहा था, ओ भाई, हम जल्दी में हैं, जाने दो हमें, किसी और का रास्ता रोको। हम फकीरों के पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं, वास्ता है आगे भी कई गाड़ियां हैं। हमाद खान ने उसके पैर पे ठोकर देकर खामोश रहने का इशारा किया था। ये ऐसे नहीं मानेंगे उस्ताद, मोटरसाइकिल भगाओ। सुरखील खान भी चिंगाड़ा, बड़ा जोश है तुम में। पहला वाला आगे बढ़ा, ज़रा ठंडा करो इसके उबलते खून को। बस लम्हों का खेल था। उसने ट्रिगर दबाया था और हमाद खान, जो अपनी जेब से बटवा निकाल रहा था, गोली की आवाज़ सुनकर दम बखुद रह गया। वो दूसरा फायर खोलने लगा था जब हमाद खान ने बगैर सोचे समझे नकाबपोश आदमी से पिस्तौल झपटना चाहा था। सुरखील खान के सीने में उतरने वाली गोली रुख बदलकर हमाद खान के दिल में उतर गई थी। लम्हों का खेल तमाम हुआ। वो कौन लोग थे? दहशतगर्द, डाकू, लुटेरे, जो भी थे, चंद लम्हों में कोमल बख्तियार का दिल उजाड़ कर भाग निकले। और इसी दोपहर पिंडी में बम धमाका हुआ और ना जाने कितने ही बेकसूर लोग मौत की आगोश में जा सोए। अब्बा जान का केस तो अस्पताल के बिस्तर पर ही दम तोड़ गया था। जिंदगी से मुस्कुराती आंखें वो बहुत ही ज़हीन और हद दर्जा खुददार शख्स दोस्ती और दोस्त पर कुर्बान हो गया था। क्या था अगर वो सुरखील खान के सामने ना आता? वो बेरहम गोली हमाद खान का सीना तो ना चीरती। अस्पताल के बिस्तर पर पड़े इन सोचों के अलावा उसके पास आखिर बचा ही क्या था? वो तो इतना बदनसीब था कि हमाद खान का आखिरी दीदार भी नहीं कर सका था। अब्बा जान उसकी हालत देखकर और भी बीमार रहने लगे थे और उन्होंने फैसला किया था कि कुछ अरसे के लिए सुरखील खान को उसके भाइयों के पास भिजवा दें। सुरखील खान बाही जाना तो नहीं चाहता था, मगर गुलशेर और खैबर लाला के इसरार ने उसे मजबूर कर दिया था और वो अपने यार के दायमी जुदाई और नागहानी मौत का ना मिटने वाला गम लिए परदेस चला गया। वो मुकद्दर की सदम ज़रीफ़ी पर शशदर था। पहले नगीन नहीं रही थी, फिर हमाद खान चला गया अपने ही गमों में गुम। सुरखील खान को लम्हा भर के लिए भी हमाद खान की बीमार बूढ़ी माँ और 3 रोज़ की बेवा का ख्याल नहीं आया था। यूरोप की रंगीनियों और तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में खोकर अब भी यकीनन वो कभी ना चौंकता, मगर इस ख्वाब ने सुरखील खान को झंझोड़ कर रख दिया था और उस ख्वाब का तसलसल पाकिस्तान आने के बाद भी नहीं टूटा था। ये पहला अजीब व गरीब ख्वाब था जिसने सुरखील खान को ठटका दिया, यहाँ तक कि उसे अपने भाई गुलशेर से बहुत सी बातें शेयर करना पड़ी थीं और गुलशेर ने उसे वादी में जाने पर मजबूर कर दिया था। ख्वाब का वो सफ़र इस हसीन बर्फ़ से ढकी वादी में इख्तिताम पजीर हुआ था जब उसने यानी सुरखील खान ने कोमल बख्तियार को देखा। आज बड़े खुश दिखाई दे रहे हो। निकाहनामे पर दस्तखत करते हुए भी इतने खुश नहीं थे। वो जानबूझकर उसे छेड़ रही थी। बड़े एहतमाम से तैयार होता हमाद खान उसे देखने लगा था और फिर मुस्कुराया। कहाँ जाने की तैयारी है? पिंडी जा रहा हूँ। वो परफ्यूम स्प्रे करता हुआ मसरूफ़ से अंदाज में बोला। ये पिंडी तो मेरी सौकन बनता जा रहा है। कोमी जल भुन कर रह गई। कोहाट से मेरा यार आ रहा है, उसे साथ लेकर आऊँगा। वो यहाँ के रास्तों से अनजान है। हमाद खान ने डरते डरते वजाहत की थी। तुम्हारा यार मेरी पहली सौकन है और ये पिंडी का शहर दूसरी। इन दोनों ने तुम्हारे पैरों में पायलें बांध रखी हैं। कोमल ने मसनूई खफगी से कहा। एक ही तो मेरा दोस्त है, उससे मत जला करो। हमाद खान ने कहका लगाया था। तो तुम्हारा दोस्त मेरा रकीब है। वो मजाक कर रही थी। वापसी कब तक होगी? अभी घंटा डेढ़ में तुम्हारे पास आ जाऊँगा, फिक्र मत करो। हमाद खान ने उसे तसल्ली दी। वैसे तुम्हारा इकलौता यार शादी में तो आया नहीं, इसीलिए तो अब आ रहा है कि तुम्हें रोनुमाई का तोहफा दे। उसके वालिद अचानक बीमार हो गए थे, इसी वजह से आ नहीं सका था। वो जोगर्स के तस्मे कसता खड़ा हो गया।
کھانے میں کیا بناؤں؟ کومی کو ایک دم خیال آیا تو پوچھنے لگی۔ جو کچھ ہے وہ شوق سے کھاتا ہے، تم نہیں بنا سکو گی، اپنی مرضی سے کچھ بھی بنا لینا۔ حماد خان نے سوچتے ہوئے کہا، وہ شوق سے کیا کھاتا ہے؟ میں مہمان کی پسند کا کھانا بناؤں گی۔ وہ ضدی لہجے میں گویا ہوئی، تمہیں بنانا ہی نہیں آئے گا یار، اپنی روایتی ڈشز بنا لینا جو بھی آسانی کے ساتھ پکا سکو۔ وہ نرمی سے سمجھانے لگا تھا مگر کومی کو غصہ آ گیا۔ تم کیا سمجھتے ہو میں پھوڑ ہوں؟ کچھ پکا نہیں سکتی؟ میرا یہ مطلب نہیں، خان کو غیر ملکی کھانے پسند ہیں جیسے… حماد خان کی بات درمیان میں رہ گئی۔ کچھوے اور خرگوش کھاتا ہے تمہارا یار؟ پھر تو معذرت کرتی ہوں، یہ میں نہیں بنا سکتی۔ وہ بھنائی، ارے نہیں بابا، اسے بدیسی کھانے پسند ہیں، چائنیز فوڈ، اٹیلین، فرانسی۔ حماد خان نے ہنستے ہوئے وضاحت کی، بڑھایا انگریز کا پتر۔ کومی نے جل کر کہا، ادھر مت لانا اسے، مینڈک اور مچھر کھانے والے کو، چھی چھی۔ کومی کا جی بری طرح متلایا، وہ مینڈک اور مچھر نہیں کھاتا۔ اف کومل تم بھی۔ وہ ہنس ہنس کر بے حال ہوا۔ زندگی میں شاید پہلی مرتبہ وہ اس قدر دل سے ہنس رہا تھا، اور کومی کو بھلا کیا خبر تھی کہ وہ آخری مرتبہ اسے دیکھ رہی ہے، اس کی ہنسی کو آخری مرتبہ سن رہی ہے۔ اگر جان جاتی تو جی بھر کر دیدار یار سے سیراب ہو جاتی۔ خیر سے جلدی آ جانا، وہیں ڈیرا لگا کے نہ بیٹھ جانا۔ وہ باہر نکلنے سے پہلی بار اسے یاد دہانی کروا رہی تھی، پنڈی ہمیشہ تمہیں روک لیتا ہے، اور پنڈی نے سچ مچ اسے ہمیشہ کے لیے روک لیا تھا۔ وہ اپنے کال کے مطابق 1.5 گھنٹے سے بھی پہلے آ گیا تھا، مگر تنہا، خاموش، ساکت، اکیلا، خون میں تربتر۔ نہ جانے اس کا یار کہاں تھا جسے لینے کے لیے وہ گیا تھا، اور کومل دسترخوان پر رنگ رنگ کے کھانے سجائے اس کے انتظار میں بیٹھی تھی، اور یہ انتظار ہی رہا تھا۔ آنن فانن ہر منظر کو لال رنگ نے ڈھانپ لیا تھا۔ خالہ پچھاڑے کھا کر گر پڑی تھی، اور کومل اس کے وجود کو وقت کے اس بے رحم وار نے پتھر کر دیا تھا۔ سنگ مرمر سے تراشے اس پتھر میں جان تب پڑی تھی جب وہ اجنبی سر جھکائے بھرائی آواز میں اور نم آنکھوں سے سفید برف کو دیکھتا انکشاف کر رہا تھا، اور اس کے انکشاف نے کومل کو دنگ کر دیا۔ میں حماد خان کا یار ہوں، اکلوتا یار۔ میری زندگی کو بچاتے ہوئے وہ اپنی زندگی ہار گیا تھا۔ میرا دوست مجھ پر قربان ہو گیا۔ میں بد نصیب ہوں جو اسے کاندھا بھی نہ دے سکا۔ میں بے غیرت ہوں جو اس کی بوڑھی ماں اور 3 دن کی بیاہی بیوہ کو بے آسرا چھوڑ گیا، مڑ کر خبر بھی نہ لی، پلٹ کر پوچھا تک نہیں۔ میں مجرم ہوں تمہارا، میری وجہ سے تم ابھاگن ہو گئی، اور میں سرخیل دلاور خان طلبگار ہوں تمہارا۔ اگر مجھے اپنے قابل سمجھو تو میں پھر سے تمہیں آباد کروں گا، شاد کروں گا، تمہیں پھر سے خوشی کے رنگ سے روشناس کرواؤں گا، تمہارے آنسوؤں میں گم ہنسی کو لوٹاؤں گا۔ میری جان پر ایک قرض دھرا ہے، یہ قرض مجھے چکانا ہے۔ تم چاہو تو ایک نئی زندگی تمہاری منتظر ہے۔ سرخیل خان کارنر ٹیبل پر رکھی حماد خان کی زندگی سے بھرپور تصویر کو اٹھا کر دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، اگر تم چاہو تو ستارے پھر سے چمکنے لگیں گے، اگر تم چاہو تو بہاریں لوٹ آئیں گی، اگر تم چاہو تو سرخیل خان جرم کے اس احساس سے بری ہو جائے گا، اگر تم چاہو تو سرخیل خان تمہیں پھر سے محبت کرنے کا سلیقہ اور طریقہ سکھا دے گا، اور اگر تم اجازت دو گی تو میں تمہارے دل کی سرزمین پر اپنی محبت کا بیج بو دوں گا۔ وہ اسے ساکت، بے دم اور گمسم کھڑا دیکھ کر رکا نہیں تھا، پلٹ گیا تھا دھیمے اور مضبوط قدموں سے۔ میں کومل بختیار ہوں، حماد خان کی بیوہ، بد مزاج، غسیلی، جھگڑالو۔ بستی کے لوگ مجھے انہی القابات سے نوازتے ہیں۔ حماد خان کے جانے کے بعد میں نے خود پر ایسا ہی خول چڑھا لیا تھا۔ میں نے زندگی سے خوشی اور ہنسی کی طلب کرنا چھوڑ دی تھی۔ میری زندگی کا صرف ایک ہی مقصد تھا، پیسہ جمع کرنا، جوڑنا، اور میں اس مقصد کی تکمیل کے لیے بہت مشقت کر رہی تھی۔ مجھے بستی والوں کے لیے بہت بڑا نہ سہی ایک چھوٹا سا ہسپتال بنوانا تھا، اور اس کے لیے بہت وقت اور پیسے کے ساتھ ساتھ طویل انتظار کی ضرورت تھی، اور مجھے لگا تھا یہ انتظار اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ سرخیل خان ایک نرم دل اور نیک طبیعت نوجوان، درد دل رکھنے والا ہمدرد انسان۔ مجھے امید تھی کہ سرخیل میری مدد ضرور کرے گا، اور اسی وجہ سے میں نے اپنا رویہ بدل لیا تھا۔ میں اسے نرمی سے بات کرنے لگی تھی، حالانکہ میری حسیات خاصی تیز ہیں، اور میں اس کی نظروں کے بدلتے مفہوم سے انجان نہیں تھی، اور صرف مصلحت کے تحت خاموش رہنا میری مجبوری تھی۔ اور آج میں سرخیل خان سے اس موضوع پر بات کرنا چاہتی تھی جب اس کے انکشاف نے مجھے ہلا کر رکھ دیا۔ تم تھے حماد خان کے دوست جس پر میرا حماد خان قربان ہو گیا۔ میں ششتر بھی تھی، حیران بھی، اور وہ کہے جا رہا تھا، اگر تم چاہو تو۔ میرے ارد گرد بس ایک ہی باز گزشت سنائی دے رہی تھی، خوشیاں دستک دے رہی تھیں، تو کیا دروازہ کھول دوں؟ اس نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا، مت جاؤ سرخیل خان، کبھی واپس نہ آنے کے لیے۔ وہ خود کو مضبوط ظاہر کرنا چاہتی تھی۔ پلیز کومل، جذباتیت سے باہر نکل کر فیصلہ کرو، کچھ دیر کے لیے بھول جاؤ کہ میں حماد خان کا دوست ہوں۔ سرخیل خان نے گویا التجا کی تھی، کیسے بھول جاؤں تمہاری خود غرضی کو؟ کس طرح حماد خان کے زخم وجود کو اجنبی اور غیر لوگ لے کر آئے تھے؟ تم کہاں تھے اس وقت، بزدل آدمی؟ کون سا قرض اتارو گے؟ ایک دوستی کا حق تو ادا نہ کر سکے؟ وہ چلائی تھی۔ میں کہاں تھا؟ سرخیل خان تھم سا گیا، پھر جب بولا تو اس کے لہجے میں واضح ٹھہراؤ تھا۔
میں سرکاری ہسپتال کے ایک بستر پر بے ہوش پڑا تھا۔ مجھے بھی اجنبی اور غیر لوگ ہسپتال لے کر گئے تھے۔ 8 دن بعد میرے گھر والوں کو میرے ساتھ ہونے والے حادثے کا پتہ چلا تھا، اور اس کے بعد وہ دھیرے دھیرے اول سے آخر تک اس کے سارے واقعات دہراتا چلا گیا۔ میں تمہاری بدگمانی دور کرنے کا کوئی ثبوت نہیں دے سکتا۔ وہ تھک سا گیا تھا۔ مجھے کسی ثبوت کی ضرورت بھی نہیں۔ کومل ٹھہر گئی تھی۔ جو ہوا اللہ کی طرف سے تھا۔ میں نے، خالہ نے، ہم نے تسلیم کر لیا اور اللہ کی رضا میں راضی ہو گئے۔ اس کی آنکھیں موتی برسانے لگی تھیں۔ پھر تم نے کیا سوچا ہے؟ وہ بھی بہت دیر بعد ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ یہ ممکن نہیں سرخیل خان، کومل لرزیدہ آواز میں بولی۔ کیوں ممکن نہیں؟ وہ بے چین ہوا۔ میں نہ جھوٹا ہوں، نہ فریبی ہوں، نہ دھوکے باز ہوں۔ ہاں، میں نے تم تک آنے میں ضرور کچھ دیر کر دی ہے۔ تم چلے جاؤ سرخیل، یہاں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں۔ اس دل میں ایک قبر ہے جس کی میں پجارن ہوں۔ وہ رو رہی تھی بے آواز خاموشی سے۔ زندگی میں پہلی مرتبہ وہ کسی اجنبی کے سامنے رو رہی تھی، اور وہ اجنبی تھا کہاں؟ قبروں کی پرستش کرنے والے جانتی ہو کیا ہوتے ہیں؟ اس نے سنجیدگی سے کہا۔ میں اس موضوع پر تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ وہ روکھے پن سے بولی۔ اگر تم سمجھتے ہو کہ حماد خان نے تمہاری زندگی بچا کر کوئی احسان کیا تھا یا پھر خود پر کچھ قرض سمجھتے ہو تو… وہ لمحہ بھر کو رکی تھی۔ تم سرخیل خان، یوں کرو، ایک ایسی نیکی کرو جو امر ہو جائے، جو مرنے کے بعد بھی تمہیں ثواب پہنچاتی رہے۔ تم اس بستی میں ایک ہسپتال بنوا دو جس میں الٹرا ساؤنڈ سے لے کر ایکس رے مشین تک کی تمام سہولیات موجود ہوں۔ تم کچھ ایسا کیوں نہیں کرتے جو مرنے کے بعد بھی ہمیشہ یادگار رہے؟ دلوں میں تم ہمیشہ کے لیے زندہ رہو گے، کبھی مرو گے نہیں۔ کسی بیوہ عورت کا سہارا بننا بھی ثواب کا کام ہے۔ میں یہ نیکی بھی اپنے نام اعمال میں لکھوانا چاہتا ہوں۔ وہ کھل کر مسکرا دیا تھا۔ ایک بوجھ تھا جو دھیرے دھیرے سرک رہا تھا۔ تم ایسی بات کیوں کر رہے ہو جو ناممکن ہے؟ وہ گڑبڑا کر بوکھلائی۔ ناممکن کیا ہے؟ خالہ جی دل سے رضامند ہیں۔ ان کا بس چلے تو ہاتھ پکڑ کر تمہیں میرے ساتھ روانہ کر دیں۔ بدگمانی کے بادل چھٹ رہے تھے۔ مطلع صاف ہو رہا تھا۔ کومل مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جا سکتا۔ زندگی رکنے کا نام نہیں، آگے بڑھنے کا نام ہے۔ بات صرف خالہ جی کی رضامندی تک محدود نہیں۔ تم سمجھتے نہیں، یہ معاشرہ چین سے سانس لینے نہیں دے گا۔ تمہارا خاندان، برادری… وہ ہونٹ کچلتے ہوئے خاموش ہو گئی۔ رحم میں کیا کمی ہے؟ بیوہ یا متعلقہ عورت سے شادی کرنا بھی یہ معاشرہ ایک جرم ہی بنا دیتا ہے۔ لفظوں کے کوڑے پہلے سے تیار کر لیے جاتے ہیں۔ مجھے کسی کی پرواہ نہیں۔ اور رہی میرے خاندان کی بات، تو میرے ابا جان اور اماں جان جانتے ہیں کہ میں کیوں پچھلے 3 مہینے سے گھر بدر پھر رہا ہوں، یہاں کیوں آیا ہوں۔ کیوں آئے ہو؟ کیا جانتے ہیں وہ؟ قومی حیران رہ گئی۔ تمہارے لیے، اور وہ بھی یہاں آنے کے انتظار میں سوکھ رہے ہیں۔ تم گرین سگنل دو گی تبھی اماں اور ابا جان آئیں گے، اور نگین بھی۔ وہ اسے مزید حیران کر رہا تھا۔ وہ تمہیں پورے اعزاز کے ساتھ لے کر جائیں گے۔ اب تو ہاں میں سر کو ہلا دو۔ کومل نگین، قومی نگین پر ہی اٹک گئی تھی۔ نگین بس آنا ہی چاہتی ہے۔ نگین آ چکی ہے عالی جاں، ایک پرجوش اور جوشیلی آواز سنائی دی تھی۔ شہزادی عالیہ کہاں ہے عالی جاں؟ وہ مسکراتے ہوئے کومل سے لپٹ رہی تھی، اور کومل پھر سے دنگ۔ تم آنکھیں لالا کے پاس چھوڑائی ہو، دیوانی دوشیزہ۔ نگین کو دیکھتے ساتھ ہی اس کی زبان پھسلنے لگی تھی۔ ان کی نگرانی بھی ضروری ہے، وہ کھلکھلائی۔ مجھے نگین خیبر خان کہتے ہیں۔ میں مستقبل میں تمہاری جٹھانی بنوں گی۔ گن گن کے بدلے لوں گی اس مکار آدمی سے۔ ہماری ناک تلے ڈرامے کا ڈراپ سین بھی کر دیا۔ یہ نگین خیبر خان ہے، میری سابقہ منگیتر۔ سرخیل خان نے اسے چھیڑا۔ ساتھ تعارف کا مرحلہ بھی نپٹا دیا تھا۔ شکر ہے میری اسے شادی نہیں ہوئی۔ نگین بھی اسے جتا رہی تھی۔ اپنا یہ پیارا سا کزن، چھوٹا دیور اور سابقہ منگیتر تمہارے نام کرنے آئی ہوں۔ بقیہ لوگ ابھی پہنچنے ہی والے ہیں۔ باقاعدہ بارات بعد میں آئے گی۔ ابھی جلدی سے منظوری دو، میں تمہاری مرضی معلوم کرنے تو آئی ہوں۔ وہ کومل کے کان میں گھس رہی تھی۔ اپنے دیور کو میرے متھے کیوں مار رہی ہو؟ کومل گڑبڑا کر رہ گئی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا وہ سمجھنے سے قاصر تھی، اور پھر اسے خالہ کی ہنسی کی آواز سنائی دی تھی۔ کومل نے مڑ کر دیکھا۔ وہ لاٹھی کے سہارے کھڑی تھیں، اور ان کا چہرہ جگمگا رہا تھا ان خوشیوں کی آمد کی وجہ سے جو قومی کو انعام کے طور پر دی گئی تھیں۔ کومل مان جاؤ، خالہ نے گویا التجا کی۔ ایسی التجائیں تو وہ کئی روز سے کر رہی تھیں۔ سرخیل خان، خالہ اور نگین کی باتوں سے برف میں شگاف تو پڑنا ہی تھا۔ کیا بولوں؟ قومی نروس ہو رہی تھی۔ بس کہو اس لوفر کا ساتھ منظور ہے۔ نگین اسے ٹوکے دے رہی تھی۔ اس نے خالہ کی پھر سے التجا سنی تھی، اور لبوں سے ایک پھڑپھڑاتی ہاں نے چھوٹے سے کمرے کو زعفران زار کر دیا تھا۔ کومل نے دیکھا سب کے چہرے روشن تھے۔ خالہ مسکرا رہی تھیں۔ سرخیل خان وکٹری کا نشان دکھا رہا تھا۔ نگین پر ہنسی کا دورہ پڑ گیا تھا۔ شاید وہ ایسی ہی تھی، بے حد چلبلی۔ اور کومل بختیار نے کھڑکی سے باہر جھانکا۔ آسمان سے گرتی سفید برف بھی مسکرا رہی تھی۔ کومل کی آنکھ سے ایک ستارہ ٹوٹا اور برف پر گرتے ہی کھو گیا۔ یہ ستارہ حماد خان کی یاد میں گرا تھا، شاید آخری مرتبہ، اور وہ رب کی رضا میں راضی تھی۔ اس نے صبر اور شکر کو اپنا شعار بنائے رکھا تھا، تبھی وہ پھر سے نواز دی گئی تھی۔
وہ گزشتہ رات کو سوچ رہی تھی جب خالہ نے اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں لے کر کہا، پتر، دل کے بند کواڑوں کو کھول دو، قسمت بار بار مہربان نہیں ہوتی، جو چلا گیا اس پر صبر کر لو، جو تمہارے نصیب میں لکھ دیا گیا ہے اس پر شکر ادا کر کے جینے کا سلیقہ اسی میں ہے، اور بہت کم لوگ سرخیل خان جیسے ہوتے ہیں، رفاقت اور یاری کو نبھانے والے، اپنے گھر سے چراغ روشن کر کے راہگیر مسافروں کو راہ دکھانے والے، سچے اور خالص لوگ۔ سرخیل خان نے مجھے بتایا تھا، وہ تمہارا طلبگار بن کر یہاں نہیں آیا تھا، وہ تو حماد خان کی ماں اور بیوہ کا کفیل بننا چاہتا تھا، خبر گیری کرنے آیا تھا، اور پھر دل پر پہرا بٹھانا ناممکن ہوا۔ تم اسے مایوس کرو گی تو وہ لوٹ جائے گا، زندگی کے سفر میں کوئی بھی ہم سفر مل جائے گا، مگر قومی پتر، تمہیں زندگی کے طویل سفر میں ایسا ساتھی ہرگز نہیں ملے گا جو تمہارے ساتھ بیٹھ کر حماد خان کی باتوں اور یادوں میں زندہ رکھے۔ میں حماد خان کو بھولنے کا حوصلہ کہاں سے لاؤں؟ وہ سسک رہی تھی، اور میں تمہیں کب مجبور کر رہا ہوں کہ اسے بھول جاؤ؟ سرخیل خان نہ جانے کب دریچے میں آ کھڑا ہوا تھا۔ تم اسے یاد کر کے رونا چاہو تو رو سکتی ہو، جب بھی دل بہت مجبور کرے تو مجھے بتانا، میں تمہیں اس کی قبر پر لے آیا کروں گا۔ ہم فاتح پڑھیں گے، اس کے اسال ثواب کے لیے اس بستی میں ہسپتال بنوائیں گے، اس گیسٹ ہاؤس کی تعمیر نو ہوگی، ہر سہولت سے مزین کیا جائے گا، اور اس گیسٹ ہاؤس میں پہلے کی طرح مزدور پیشہ وہ لوگ آ کر قیام کریں گے۔ حماد خان کے ہر خواب کو سچا کروں گا، یہ میرا وعدہ رہا۔ وہ تمہیں خوش دکھنا چاہتا تھا، ایک بہترین زندگی دینا چاہتا تھا، زندگی نے اسے مہلت نہیں دی۔ تم حماد خان کی خاطر خوش رہا کرو، اور آخری بات، تم میرے جذبات کی قدر کرو، محبت نہ کرو، مگر میرے اس فیصلے، لگن اور جذبے کو بھی بے مول مت کرنا۔ میں سرخیل خان ایک خواب کے توسط سے تم تک پہنچا ہوں، ہے نا عجیب بات؟ بہت سے لوگ میرے خواب کو سرے سے تسلیم ہی نہیں کرتے، ان میں ایک خیبر لالا تھے۔ بہت سے لوگ میرے خواب کو ایک وہم اور خیال سمجھ کر جھٹلا دیتے تھے، اور ان میں کچھ ایسے بھی تھے جنہوں نے اسے ایک اشارہ سمجھا، اللہ کی طرف سے دیا گیا اشارہ، اور مجھے پورے دل کے ساتھ تمہیں اپنانے کی اجازت دی۔ ان میں میری اماں گلشیر اور نگین شامل ہیں۔ اماں نے کہا تھا، جب اللہ دو لوگوں کو ملانا چاہتا ہے تو وسیلے خود بخود بنا دیتا ہے۔ میں نے حماد خان کی بیوہ سے نکاح کسی احسان کے بدلے نہیں کیا ہے، میرے دل نے تمہارے لیے محبت محسوس کی تھی، اور اگر تم چاہو تو اپنے دل کے بند کواڑ سرخیل خان کے لیے کھول سکتی ہو۔ وہ روشن آنکھوں سے دیکھتے ہوئے اس کے شانوں پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا۔ بولو نا، سرخیل خان کا نقش درخواست کر رہا تھا۔ کچھ وقت اور دن تو لگیں گے، وہ آنسو پونچھتی ہوئی دھیمے سے مسکرائی تھی، اور مسکراہٹ میں اقرار چھپا تھا۔ سرخیل خان بھی کھل کر مسکرا دیا کہ وہ بند کواڑوں کے کھلنے تک کا انتظار کر سکتا تھا۔